अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, व्यूअर्स, डॉक्टर अली साजिद। हमने लाहौर में कोरोना के तनाजुर में मायूसियों के खात्मे के लिए एक नेशनल लेवल इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, जैसा कि आप जानते हैं। उसका नाम है होपफुल लाइफ। आज उसमें हमने अपना एक मेहमान को मद्दू किया है जिनका ताल्लुक नफ्सियात की दुनिया से है, माहिर नफ्सियात हैं, PhD की है, और लाहौर की एक बहुत बड़ी टेक्निकल प्लेस या हॉस्पिटल की अंदर जिम्मेदार पोजीशन पे बैठी हुई हैं, डॉक्टर साइमा मजीद। डॉक्टर साइमा, वेलकम टू दिस नेक्स्ट एपिसोड ऑफ होप फॉर लाइफ। आप हमारी कोई तकरीबन 60th आज की मद्दू करने वाली शख्सियत है और सेकंड खातून है। मेजॉरिटी डोमिनेटेडली होप फॉर लाइफ में मेल थे, जिसमें टेक्नोक्रेट थे, ब्यूरोक्रेट थे, एम्बेसडर थे, एकेडमिशियन थे, वाइस चांसलर थे, और आज नफ्सियात की एक बहुत ही दुनिया में जिनका बहुत आला नाम है, यंग प्रोफेशनल है डॉक्टर साइमा मजीद। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में पढ़ाती भी है और नफ्सियात के हवाले से कुछ गुफ्तगू करेंगे। लेकिन चूंकि ये इनकी शनाख्त में, इनकी शख्सियत में एक नुमायां पहलू है कि इनका खमीर इसी मिट्टी से उठा है और माशाअल्लाह डॉटर ऑफ द सॉइल है और मिडिल क्लास की वो शख्सियत हैं जो कि सेल्फ मेड हैं, और इन्होंने अपने जोरे बाजू पे अल्लाह की रहमतों और बरकतों की तलबगार हुई और अल्लाह ताला ने इनको नवाजा। इनकी नेक नीति पे, इनकी अच्छाई पे, इनकी पॉजिटिव नेचर पे मैं खुद इनका वो हूँ, शाहिद हूँ, यानी शाहिद हूँ कि किस तरह लोगों को डीलिंग में इनका एटीट्यूड पॉजिटिव डोमिनेंट होता है और लोगों को मदद करने के जज्बे से सरशार होती हैं। जब भी इनको मैंने पाया, स्टूडेंट्स हों, PhD के उम्मीदवार हों, MPhil के रिसर्चर हों या नफ्सियात के क्लाइंट हों, हर एक के साथ इनके एक पॉजिटिव और स्माइलिंग एटीट्यूड है। मैं डॉक्टर साहब आपका बड़ा मशहूर हूँ, आपने टाइम दिया है। आज 40-50 मिनट में हम गुफ्तगू करेंगे। पहले हमें अपनी जिंदगी का स्टार्ट बताएं। एक गलत फहमी है पाकिस्तान में कि सिफारिश और रिश्वत के बगैर कुछ नहीं हो सकता। तो आप जिंदगी में जब मैंने पढ़ा है, देखा है, तो मुझे लगा है कि आप वो एक रिलेटिव टर्म्स में रोल मॉडल है पाकिस्तानी खवातीन के लिए, यंग खवातीन के लिए, जो अपने कैरियर को स्टार्ट करना चाहती हैं। समझ नहीं आती डोर कैसे पकड़ें। बस देर में यही है कि अब्बा जी की चिट चाहिए या वज़ीर आला से वाकफियत होनी चाहिए या कोर कमांडर के फैमिली से रब्ता होना चाहिए। ये गलत फहमी है जो कि लोगों ने फैलाई हुई है, जो जिंदगी में काम नहीं करते, मेहनत नहीं करते, जो जिनमें तरक्की का जज्बा नहीं। तो कुछ अपनी जिंदगी के हालात बताएंगे हमें, थोड़ा सा स्टार्ट करें बचपन से। थैंक यू सर, इट्स माय प्लेजर टू बी विद यू हियर। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जो एक आम कॉन्सेप्ट है कि अगर आपकी सिफारिश है या आपके लोग जानने वाले हैं या आपके पास शायद पैसा है तो आप अपनी एक नाम बनाते हैं। लेकिन मैं आप खुद पर्सनली इस चीज़ के बिल्कुल अगेंस्ट हूँ और मैं खुद एक बहुत ही आप समझें कि जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि डस्का के एक गाँव में मेरी पैदाइश हुई क्योंकि मेरी मदर वहाँ रहती थी। ऑल्दो मैं वहाँ सिर्फ 14 दिन ही रह पाई क्योंकि मेरे फादर आर्मी में थे, तो हमारी पोस्टिंग्स डिफरेंट एरियाज में होती रही। लेकिन अगर पैदाइश के हवाले से मैं बात करूँ तो वहाँ हुई और मेरा ज़िंदगी का ज़्यादातर जो मेरा बचपन है, मेरा चाइल्डहुड, मेरा सारा स्कूलिंग, मेरी कॉलेज वो टेक्सला कैंट में, टेक्सला कैंट और वाक कैंट के एरियाज में। तो जो कि और मेरे फादर एक नॉन गेजेटेड जो है वो आर्मी में पर्सन थे। हम सिर्फ 2 बहनें थी और उस वक्त तो शायद लड़कियों को या बेटियों को पढ़ाने का इतना ज़्यादा रवाज नहीं भी था और इतनी ज़्यादा इंकरेजमेंट नहीं भी मिलती थी। लेकिन मेरे फादर वाज वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट अस और कि मेरी बेटियां पढ़ेंगी और उनको हमें हर किस्म की अपॉर्चुनिटी दी गई और कॉन्फिडेंस दिया गया। और तो वो कॉन्फिडेंस, वो ट्रेनिंग में मेरी बेसिकली शामिल है और शुरू से हमें ये सिखाया गया मेरे फादर की तरफ से, मेरी मदर की तरफ से, कि सिफारिश या दूसरों पे डिपेंड करना जो है ना वो आपने नहीं सीखना, बल्कि अपनी ज़ात पे डिपेंड करना सीखना है। अपनी ज़ात में आपने ऑटोनोमस होना है। हमें बेहतरीन एजुकेशन दी गई। ऑल्दो मैं गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ी, जो फेडरल बोर्ड के स्कूल्स थे, फेडरल बोर्ड FG कॉलेज गर्ल्स में पढ़ी, फिर FG कॉलेज जो था वाक एंड का वहाँ मैं पढ़ी, फिर गवर्नमेंट कॉलेज सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में पढ़ी और फिर मैं लाहौर के जो पंजाब है इंस्टीट्यूट ऑफ सेंटर फॉर क्लिनिकल साइकोलॉजी, यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब में मेरा एडमिशन और प्योर मेरिट पे हुआ। आई वाज द फर्स्ट रोल नंबर। रोल नंबर फर्स्ट का मतलब है कि मैं सबसे टॉप पर थी। ऑल्दो आई वाज कमिंग रावलपिंडी एंड टेक्सला कैंट, तो यहाँ जितने भी लाहौर के लोग
تھے, میرے مارکس زیادہ تھے, میرے ٹیسٹ انٹرویوز میں سب میں مارکس زیادہ تھے, سو آئی گیٹ دا فرسٹ رول نمبر اینڈ دین آئی بیکم اے پروفیشنل کلینیکل سائیکالوجسٹ. اسی طریقے سے پڑھائی کا سلسلہ بھی جاری رہا, لیکن بیسک جو ایک مائنڈ میں ڈال دیا گیا تھا کہ سفارش یا دوسروں پہ ڈپینڈ نہیں کرنا, اپنی ذات پہ ڈپینڈ کرنا ہے, اپنی ذات کو وہ ایک موٹیویشن رہی میری لائف میں ہمیشہ سے. اور میرے فادر کی انکریجمنٹ رہی ہمیشہ سے میری بیک پر, جو کہ لوگ بہت زیادہ لوگوں کا اعتراض بھی تھا کہ میں کیوں ہاسٹل پڑھنے جا رہی ہوں. ایک مسکنسیپشن تھا اباؤٹ ہاسٹل لائف, وہ توڑا گیا, وہ اس کو ڈینائی کیا کہ نہیں بیٹیاں جو ہیں وہ پڑھی. ہم دونوں بہنوں نے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کی, اور ہم دونوں, میری جو چھوٹی بہن ہے شی از اے بزنس وومن اور میں آئی ایم اے کلینیکل سائیکالوجسٹ. تو ایک آپ سوچیں کہ بہت ہی لوور مڈل کلاس یا مڈل کلاس سے لے کر اب تک کا سفر جو ہے وہ سب اپنی ذات کے بلبوتے پر اللہ کے بھروسے پہ کیا. آپ کا جو داخلہ ہوا پنجاب یونیورسٹی میں کلینکل سائیکالوجی کا انسٹیٹیوٹ ہے, اس کا بہت بڑا نام ہے مجھے یاد ہے, اور 60s میں امریکن نے آ کے بنایا تھا, اور اس کا دنیا میں ایک اس کی شناخت ہے. تو میں نے دیکھا آج کل بھی اس کو لیڈ کر رہی ہیں ڈاکٹر سائمہ داؤد, جو کہ ورلڈ نون سائیکالوجسٹ ہیں. تو یہاں کے ادارے نے آپ کی شخصیت کو میں زیادہ مثبت ویلیوز ایڈ کی, نالج کے علاوہ اس کا بھی ایک رول ہے آپ کی اسمائلنگ ایٹیٹیوڈ میں؟ جی جی بالکل سر, جیسے میں نے کہا کہ میں سینٹر فار کلینیکل سائیکالوجی سے میں نے اپنا EDCP کیا, وہیں سے MS کیا, اور پھر میں نے اپلائیڈ سائیکالوجی سے اپنی PhD کی. تو بینگ اے سائیکالوجسٹ ہمارے ٹیچرز بھی اور وہ ایک پورا ماحول یہی تھا کہ آپ تھوڑا سا لائف کی طرف پازیٹیو رہیں, دوسروں کے لیے پازیٹیوٹی کریٹ کریں, فیسیلیٹیٹ کریں. اور ایک میری اپنی ذات کے اندر بھی میری ٹریننگ کا حصہ تھا, جس نے پلس یونیورسٹی کے ٹیچرز کا, ہمارے سبجیکٹ میٹر کا, کیونکہ سائیکالوجی اٹ سیلف ایک although it's coming from جیسے اب نارمل سائیکالوجی بھی ہے, سائیکالوجی آف ڈیزیزز بھی ہے, لیکن وہیں پازیٹیو سائیکالوجی اور سائیکالوجی آف موٹیویشن, یہ چیزوں نے میری لائف میں واقعی بہت بڑا چینج ایک لے کر آیا. اور اسپیشلی جو میں جیسے شروع میں جب میں سائیکالوجسٹ بن رہی تھی تو تب شاید بہت رواج تھا صرف ڈاکٹرز بننا ہے, صرف انجینئرز بننا ہے, اور سائیکالوجسٹ کا کوئی اتنا خاص زیادہ اسکوپ نہیں سمجھا جاتا. لیکن اس وقت میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا اور اپنے فادر سے کہا کہ آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ ادر پیپل, ان کی پرسنالٹی کو سمجھنا چاہتی ہوں, ان کے رویوں کو سمجھنا چاہتی ہوں, اور ان کی لائف میں جو پرابلمز ہیں ان کو میں سالو کرنا چاہتی ہوں. سو ہی واز ود می. تو میں جب سائیکالوجی کی ایجوکیشن لے رہی تھی تو مجھے لگا یس دس از واٹ آئی ریئلی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ اباؤٹ ادرس. تو اس تعلیم نے مجھے بہت زیادہ مزید پازیٹیو بھی بنایا, اور مزید مجھے لوگوں کے لیے بیٹر انڈرسٹینڈنگ بھی ڈیولپ کی. تو ایون ابھی بھی اگر کوئی مجھ سے ریش بہیو کرتا ہے یا کوئی غلط مجھے لگتا ہے کہ غصے میں ہے, آئی ٹرائی ٹو ایمپتھائز رادر کہ میں واپس غصہ کروں یا واپس میں ویسے ہی بہیویئر شو کروں. تو مجھے لگتا ہے میں آئی ٹرائی آلویز ٹرائی ٹو ایمپتھائز کہ یہ اس وقت ایسا کیوں بہیویئر ہے اس کا, یا اگر میں خود اپنی طرف سے دنیا میں ایک پازیٹیوٹی کو کنٹریبیوٹ کر سکوں تو یہ ایک بہت بڑی ایک کنٹریبیوشن ہوگی بینگ اے سائیکالوجسٹ بھی, بینگ اے پرسن, بینگ اے گڈ سٹیزن آف دی سوسائٹی. ڈاکٹر صاحب, میں پاکستانی سوسائٹی کا ایک لے مین ہوں سائیکالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے. میں نے کچھ سوسائٹی میں غلط العام چیزیں نوٹ کی. مثلا کوئی ذہنی مریض آتا ہے تو لوگ اس پہ ہنستے ہیں, زیر لب مسکراہٹ دیتے ہیں, اور ایک آنکھوں میں اشارے کرتے ہیں کہ دیکھو پاگل آ گیا. یہ ایک ذہنی کیفیت میں تبدیلی انسان کے ہاتھ میں نہیں. جس طرح کسی کو سر درد ہو رہی ہے, کسی کو حادثہ ہو گیا, کسی کو چوٹ لگ گئی, کسی کو خدا نخواستہ کینسر ہو گیا, یہ اللہ کی طرف سے لکھی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں, انسان کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے. تو ذہنی کیفیت میں تبدیلی جو کہ الٹیمیٹلی اب نارمل بیہیویئر کو لیڈ کرتی ہے اور پاگل پن کو لیڈ کرتی ہے, یہ بھی اللہ کی طرف سے انسان کے بس میں نہیں ہے. تو یہ جو سوسائٹی کا طرز عمل ہے, کیا آپ اس کو مستحسن سمجھیں گی کہ یہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے, یہ ایکسیپٹیبل ہے یا ہم اس کو بدلیں, اس کو غور کریں اس چیز؟ جی جی بالکل, آپ کی بہت زبردست آبزرویشن ہے. ہمارے ہاں جو مینٹل النیسز ہے اس کو ہمیشہ سے اسٹگمیٹائز کیا جاتا ہے. اب اسٹگما دو طرح سے, ایک تو ہم سیلف اسٹگما بھی ہے کیونکہ ہم بھی سوسائٹی کا حصہ ہیں, اور دوسرا سوشل اسٹگما ہے. ایک تو جب ہم خود بھی کسی ذہنی طور پر کوئی اسٹریس میں آتے ہیں, انزائٹی میں آتے ہیں, ڈپریشن میں آتے ہیں, تب ہم بھی سائیکولوجیکل ہیلپ کے لیے نہیں جاتے, یہ سوچ کر کہ میں بھی پاگل ہوں تو جاؤں گا. اب وہ ایٹیٹیوڈ کیوں ہوتا ہے, کیونکہ ہماری سوسائٹی کی طرف سے ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے کہ یہ شخص پاگل ہو گیا ہے, اگر سمپل اسٹریس بھی ہے اور اگر مینٹل ہاسپٹل میں وہ علاج کے لیے آ رہا ہے تو یہ پاگل ہو گیا. اچھا, اگر
वो पागल भी हो गया तो दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ डिसऑर्डर। दूसरी तरफ हमारी सोसाइटी में ये बहुत बड़ा एक हिस्सा है कि बीमारी से ज्यादा इसको जिनों का साया समझा जाता है, बीमारी से ज्यादा इसको तावीज का या काला जादू का असर समझा जाता है। और जब वो असर समझा जाता है तो बहुत कम लोग जो है वो साइकेट्रिस्ट या मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स के पास जाना पसंद करते हैं, और अगर जाते भी हैं तो वो अवॉइड करते हैं लोगों को बताने से। अब लोगों का क्योंकि एटीट्यूड नॉर्मल या कहना चाहिए हेल्दी नहीं होता, दे आर नॉट देयर टू सपोर्ट देम, बल्कि यही कहा जाता है कि अच्छा ये पागल है, इसको कोई मसला है, हम उसको लोगों को अवॉइड करते हैं या हम लोगों को समटाइम डिस्क्रिमिनेट करते हैं, बुलिंग बिहेवियर भी होता है। किसी ऑफिस में कोई ये शख्स अब नहीं बता सकता कि मैं डिप्रेशन की मेडिसिन ले रहा हूँ या मैं डिप्रेशन के लिए साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट के पास जा रहा हूँ, क्योंकि वहाँ से बॉस की तरफ से एक इमेज आता है कि अच्छा ये डिप्रेस्ड है या ये स्ट्रेस्ड आउट है, ये शायद जॉब परफॉर्म नहीं कर सकता। तो इवन जॉब थ्रेट्स भी हैं लोगों को। फैमिली में अगर किसी को पता चल जाए तो ये भी है कि हमारी फैमिली के बारे में क्या सोचा जाएगा। तो एक जनरल एटीट्यूड सोसाइटी का काफी नेगेटिव है टुवर्ड्स मेंटल इलनेसेस, जो कि बड़ा सैड है। इस पर डॉक्टर साहब मैं आपको एक अपना तजर्बा बताऊं। हमारी फैमिली में कनाडा से बंदा आया, ही वाज हाईली एजुकेटेड, पाकिस्तान में एडजस्ट नहीं हो सका मेंटल स्ट्रेसेस की वजह से, थोड़ी सी उसमें अबनॉर्मलिटी आई, तो मैं उसको खुद पकड़ के एक साइकोलॉजिस्ट के पास ले गया और इनिशियल काउंसलिंग के बाद वो नॉर्मल हो गया और कनाडा वापस चला गया। तो ये जो आपने कहा ना कि अगर मेरे दांत में दर्द होती है तो मैं डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेके जाता हूँ, बता के जाता हूँ मैं डॉक्टर के जा रहा हूँ, तो इसमें कोई हर्ज नहीं। आपके नजदीकी हम साइकोलॉजिस्ट से रजू करें और हल्के फुल्की उससे जिसको कहते हैं ना हल्की फुल्की मौसीकी करके, तो हम अपने ज़हन की ग़िज़ा लेके, एनर्जी लेके, टॉनिक लेके और ट्रीटमेंट लेके हम वापस आ जाए। तो इस बुत को तोड़ने की जरूरत है सोसाइटी में, जहालत के बुत को, जो गुलामी के बाकियात हैं आपके नजदीक। अब इस मौके पे मुझे जनाब रसालत माब की तैयबा से एक बड़ा अच्छा वाक़या याद आ रहा है, शायद इसीलिए हम लोगों के लिए यकीनन वो बताया गया होगा कि मस्जिद नबवी के बाहर एक खातून खड़ी है और पसीने से जनाब रसालत माब का जिस्म मुबारक शराबूर है और आप उसकी बातें सुन रहे हैं गौर से। जब आप काफी देर बाद तशरीफ लाए तो साहबा किराम ने अर्ज किया कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता है कि ये वो तो पागल औरत थी। तो आपने क्या इरशाद फरमाया? आपने इरशाद फरमाया कि जब मैं नहीं सुनूंगा तो कौन सुनेगा। तो समटाइम्स पागल लोग, ज़हनी तौर पे माजूर लोग ज्यादा बोलते हैं, उनको सुनना भी सुन्नत रसूल है, ताकि वो मेंटली लाइट हो जाए, जाके सो सके। मेरे पास भी यूनिवर्सिटी में एक से दो स्टूडेंट ऐसे होते हैं, 2-4 साल बाद मुझे मिलते हैं, जो आके दाएं बाएं शायद सुना रहे होते हैं दुनिया जहान की, और मैं उनको इसलिए सुनता हूँ कि वो लाइट हो जाते हैं और कहते हैं हमें रात को अच्छी नींद आ जाती है आपसे बात करने के बाद। तो हम पागल पे ना उसको मेंटल फर्स्ट एड दें। मेंटल फर्स्ट एड क्या हो सकती है डॉक्टर साहब, हमें थोड़ा सा गाइड करें, हम सब जाए उस मामले में, आप थोड़ा हमें गाइड करें। बल्कि ये आपने बड़ा अच्छा ये ऐड किया कि सुनना। हमारे पास बहुत से पेशेंट्स आते हैं जिनको अगर हम सिर्फ एम्पैथेटिक लिसनिंग देते हैं बीइंग अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, तो उनके बहुत से मसाइल हल हो जाते हैं, क्योंकि उनको कोई सुनना ही नहीं चाह रहा होता। उनके घर पर उनके फ्रेंड्स, उनके फैमिली, कोई उनको सुन नहीं रहा होता। और डिप्रेशन में तो आप जो सुसाइडल रेट हमारी सोसाइटी में भी और बाहर के फॉरेन में भी बहुत बढ़ गया है, उसके रीजन यही है कि हम ये कह रहे हैं कि ये उसका मामला है, ये एक एटीट्यूड है कि जी अगर वो कमरे में बंद है, किसी से बात नहीं कर रहा, तो ये उसका मसला, हमने इंटरफेयर नहीं करना। तो मुझे लगता है कि बीइंग अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हमें अपनों को, अपनी फैमिली मेंबर्स को, फ्रेंड्स को, जानने वाले अगर वो बात करने से अवॉइड कर रहे हैं, आपको लगता है वो नॉर्मल नहीं है, तो हमें उनसे पूछना चाहिए, उनको सुनना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए। और साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड एक जो कॉन्सेप्ट है, ऑल्दो इट्स नॉट वेरी न्यू, लेकिन हमारी सोसाइटी में ये नया है क्योंकि हमने अभी तक सिर्फ मेडिकल फर्स्ट एड की बात सुनी है और की है। तो साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड का मतलब यही है कि हम पहले उस स्टेप पर भी उस इंसान की बात सुने, उसको पैनिक ना होने दें, उसको बताएं कि आई एम हियर फॉर यू, चाहे वो फैमिली मेंबर करें, चाहे वो फ्रेंड्स हैं, ताकि उसकी वो नौबत, वो सुसाइड की नौबत ना आए, या वो पूरा डिसऑर्डर कंप्लीटली जिसको हम डायग्नोज कर देते हैं उससे पहले ही हेल्प उसको मिल जाए। और साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड के इवन जैसे डिजास्टर्स होते हैं, फ्लड आ गया या अर्थक्वेक आ गया, जैसे अब कोविड-19 है, तो इसमें हमारी साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड की बहुत ज्यादा गैप है जो हमें फिल करना है। बीइंग अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी, एजुकेशनिस्ट भी, फैमिली मेंबर्स को भी, फ्रेंड्स को भी, कि वी शुड बी देयर ऑलवेज फॉर आवर लव्ड वंस, फॉर आवर फ्रेंड्स, कि हम
उनकी बात सुने, उनकी बात अगर वो इवन कहना भी नहीं चाह रहे लेकिन हमें लग रहा है कि उनको हमारी जरूरत है, तो हमें उनको उनसे बात करनी चाहिए। बात करना बड़ी जरूरी है। और साइकोलॉजिस्ट बेसिकली करता भी टॉकिंग की हो रहा है, वो अपनी साइकोथेरेपीज के हवाले से मेडिसिन तो दे नहीं रहा होता, वो कोई केमिकल चेंज नहीं ला रहा होता बॉडी में, बल्कि वो एक साइकोलॉजिकल हेल्प दे रहा होता है। दैट इज बेसिकली अ टॉकिंग क्योर। तो अगर सोसाइटी में मुझे लगता है हम अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, अपने कोलीग से बात करना शुरू कर दें, उनकी बात सुनना शुरू कर दें, तो ये आधा काम तो साइकोलॉजिस्ट का वहीं पर हो जाएगा। तो आपके नजदीक ये हुकूकुल इबाद में आता है किसी को सुनना, एम्पैथेटिक लिसनिंग मैं इसको कहूंगा। एम्पैथेटिक लिसनिंग एक टर्म वेस्ट ने कॉइन किया, लेकिन पाकिस्तान में इक्वली एप्लीकेबल है कि आप बगौर सुने उसको, हम दर्दना तौर पे सुने, चेहरे पे आपके तासुरात हो गम वाले, अफसुर्दगी वाले, ताकि मैंने एक ऐसा भी देखा कि हम मेरे दफ्तर में एक सेमी अबनॉर्मल बंदा था, जब उसको लोग पागल कहते थे तो वो लड़ने लग जाता था, कहता था मैं पागल थोड़ी हूँ। तो इनको पागल भी कहना मेरे ख्याल में अखलाकी जुर्म है। डॉक्टर साहब, एक रुझान है पाकिस्तान में, अच्छा या बुरा मैं उस पर कमेंट नहीं कर सकता, कि 99% खवातीन साइकोलॉजिस्ट है पाकिस्तान में, और ग्लोबली कोई 80 से 90%। क्या वजह है इसकी? ये जेंडर फोकस्ड क्यों है? ये तखसीस, ये क्यों है तखसीस? डिस्क्रिमिनेशन की वजह क्या है आपके नजदीक? सर मुझे बाय द टाइम मैंने एनालिसिस किया और मुझे इसकी 2-3 वजूहात समझ आती है। एक तो वजह, जब हम लोग पढ़ रहे थे तब तो बहुत ही कम मेल साइकोलॉजिस्ट है, अब फिर थोड़े से आ रहे हैं। पहली रीजन तो शायद यही थी कि हमारे जो वालिदैन हैं वो ज्यादातर चाहते हैं लड़कों को, स्पेशली क्योंकि उन्होंने जॉब करनी है, उनको कैरियर ओरिएंटेड होना चाहिए। तो शुरू से उनको बताया जाता है कि आपने या तो डॉक्टर्स बनना है या इंजीनियर्स बनना है, या फिर ज्यादा कॉमर्स में आप जा सकते हैं या एमबीए कर सकते हैं। इवन मैंने भी जब साइकोलॉजी ली तो मेरे जो मामू हैं वो सारे बैंकर्स थे, तो उन्होंने बड़ा इस चीज को माइंड किया और कहा कि साइकोलॉजी में तो इसका कुछ भी नहीं होने वाला, इसको एमबीए करना चाहिए था या इसको कॉमर्स में जाना चाहिए। तो आई थिंक एक तो रीजन ये हो सकती है, दिस इज माय हाइपोथेसिस, एक रीजन ये हो सकती है कि लड़कों को क्योंकि कैरियर ओरिएंटेड जॉब्स के बारे में कहा जाता है और साइकोलॉजी में लोगों का ख्याल है कि इतनी शायद जॉब्स नहीं है पाकिस्तान में स्पेशली। सेकंड, मुझे लगता है कि बीइंग फीमेल हम शायद ज्यादा एम्पैथेटिक हैं, ज्यादा सेंसिटिव हैं, और हमें लगता है कि ये सब्जेक्ट जो है ये हमारी नेचर के साथ या हमारी एक नर्चरेंस जो नेचर है उसके साथ जाता है, तो वी फील मोर गुड। हमें लगता है कि हम ज्यादा बेहतर उसके साथ रिलेट कर सकते हैं। तो मुझे ये आपके नजदीक जेंडर सेंसिटिविटी में फीमेल की डोमिनेंस की रीजन उनका दर्जा हसासियत होना एक पहलू है, और हिस्टोरिकल ट्रेंड दूसरा पहलू है। भेड़चाल में भी खवातीन आ जाती हैं कि उनकी फ्रेंड, उनकी कजन, उनकी सिस्टर उस फील्ड में पहले से है। डॉक्टर साहब, ये तो आपने हमें बता दिया कि खवातीन का रोल पाकिस्तान में 99 या 98% है साइकोलॉजी में। ग्रेजुअली ये डिस्क्रिमिनेशन कम होकर कुछ मेल आने शुरू हो गए हैं, काफी स्कोप बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान में साइकोलॉजी का इब्तदाई दौर कैसा था? 60s में मेरे ख्याल में साइकोलॉजी आई। गवर्नमेंट कॉलेज के बड़े मशहूर जो प्रोफेसर थे डॉक्टर अजमल, वो पाकिस्तान के बल्कि दुनिया के नामवर तरीन एक नफ्सियात, माहिर नफ्सियात थे। हाँ जी, थोड़ा सा हमें बताएं पाकिस्तान में इसकी इब्तिदा और कहाँ हुई इसकी? सर जैसे मास्टर्स और बीए जो ग्रेजुएशन लेवल तक तो जैसे आपने कहा 1960 से स्टार्ट हो गया, लेकिन जो पहला इंस्टीट्यूट 1990s में, शायद 92 या 93 में पंजाब यूनिवर्सिटी में सेंटर फॉर क्लिनिकल साइकोलॉजी और यूनिवर्सिटी ऑफ कराची में इंस्टीट्यूट एक कायम किया गया क्लिनिकल साइकोलॉजी को लेकर। पहले साइकोलॉजी वाज जस्ट अ सब्जेक्ट, अप्लाइड साइकोलॉजी है या जनरल साइकोलॉजी है। सबसे पहली जो स्पेशलाइजेशन 90s में स्टार्ट हुई दोनों यूनिवर्सिटियों में, सिर्फ पंजाब यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ कराची में, एडीसीपी के नाम से, एडवांस डिप्लोमा इन क्लिनिकल साइकोलॉजी, जिसमें फोकस किया गया कि वो लोग जो मास्टर्स कर लेते हैं साइकोलॉजी में उनका थ्योरेटिकल नॉलेज तो होता है स्ट्रॉन्ग, लेकिन हाउ टू डील विद द पेशेंट्स, उनको डायग्नोसिस कैसे करना है, उनको असेस कैसे करना है, उनकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है, क्या क्या ट्रीटमेंट मोडालिटीज हैं हमारे साइकोलॉजी में स्पेसिफिकली रिलेटेड विद द मेंटल डिसऑर्डर्स। तो वो एक 15 मंथ्स का डिप्लोमा स्टार्ट किया गया, जिसमें प्लेसमेंट की, क्लिनिकल प्लेसमेंट इन द डिफरेंट हॉस्पिटल सेटिंग में की गई और क्रेडिट आवर्स रखे गए, जिसमें असेसमेंट यानी कि जो हाउ टू डायग्नोज द पेशेंट उसके लिए रखा गया। तो तब इसकी इब्तिदा हुई। तो शुरू में तो ये एडीसीपी बहुत अरसे तक चलता रहा, फिर अराउंड अबाउट 2009 में या 2007 में, सॉरी,
MS स्टार्ट किया गया क्लिनिकल साइकोलॉजी पंजाब यूनिवर्सिटी, और उसके बाद फिर एक डिफरेंट पब्लिक भी और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज ने MS और ADCP स्टार्ट किया। तो अब तो लाहौर में बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूट हैं जो MS क्लिनिकल साइकोलॉजी करा रहे हैं, लेकिन यहाँ मैं ये कहना चाहूँगी कि सिर्फ क्लिनिकल साइकोलॉजी में ही स्पेशलाइज हो रहा है, और बाकी एरियाज जो इतने एरियाज हैं जैसे चाइल्ड साइकोलॉजी है, फॉरेंसिक साइकोलॉजी है, हेल्थ साइकोलॉजी है। हेल्थ साइकोलॉजी भी 4-5 साल पहले ही पंजाब यूनिवर्सिटी में स्टार्ट हुई है। तो इन तमाम एरियाज की भी हमारे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि वेस्ट में तो डिफरेंट स्पेशलाइजेशन हो रही है। हमारे यहाँ ज़्यादा फोकस सिर्फ क्लिनिकल साइकोलॉजी को दिया जा रहा है, जिसकी जो जॉब प्लेसमेंट्स हैं वो हेल्थ सेक्टर में है, हॉस्पिटल्स में है, NGOs में है, लेकिन जैसे मैनेजमेंट सर्विसेज में भी है। जी बिल्कुल, उसमें भी है। अब एक मैनेजमेंट का जो एरिया है जिसको कॉर्पोरेट साइकोलॉजी कह लें आप, या इंडस्ट्रियल एंड ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी कह लें, वो इतना बड़ा गैप है जिसको अभी तक हम फिल नहीं कर पा रहे। क्योंकि अगर हम लीडरशिप की साइकोलॉजी समझेंगे, हम अपने सबॉर्डिनेट की साइकोलॉजी समझेंगे, तब प्रोडक्शन बेहतर होगी। अगर प्रोडक्शन बेहतर होती है तो ऑटोमेटिकली इकोनॉमी बेहतर होगी। तो हमारे यहाँ जो साइकोलॉजिस्ट होने चाहिए ना एक इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन, वो बहुत कम है। तो एक कॉर्पोरेट वाले मिसिंग है, जो कि सेल्फ मोटिवेशन पे काम करके इंट्रिंसिक मोटिवेशन के जरिए प्रोडक्टिविटी बढ़ाते हैं। और आप देखें, मैंने एक स्टडी की थी आज से 20 साल पहले, पाकिस्तान में एक सिगरेट की फैक्ट्री के जो एम्प्लॉई KPK में हैं, उनकी प्रोडक्टिविटी सिंगापुर की उसी कंपनी की चेन में जो सिंगापुर में खवातीन काम कर रही है उनसे हाफ है। प्रोडक्टिविटी हाफ का मतलब है कि प्रोडक्शन हाफ है तकरीबन उनकी। और वजह क्या है कि आप मोटिवेशनल क्लाइमेट क्रिएट करते नहीं है, लीडरशिप एनकरेज नहीं करती, पॉजिटिव बिहेवियर नहीं देती, और इंसेंटिव और रिवॉर्ड का मैकेनिज्म नहीं है, सिलेक्शन और ट्रेनिंग में जोर नहीं है, जिसकी वजह से आपके इदारों की पैदावारियत कम हो जाती है। तो ये सारे एरियाज में साइकोलॉजिस्ट जो है वो एक रोल प्ले कर सकते हैं। और उसके लिए इंडस्ट्रियल और ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी उसके लिए एक मेजर रोल प्ले करती है, जो मिसिंग है पाकिस्तान में। सिर्फ गवर्नमेंट लाहौर में हो रही है जहाँ तक मुझे पता है। तो आपके नजदीक इसमें अंडर ग्रेजुएट भी होना चाहिए चाइल्ड साइकोलॉजी में, और इसमें चाइल्ड साइकोलॉजी बहुत जरूरी है, क्योंकि जैसे हम बात करते हैं कि हम मौका ही क्यों आने दें उस वक्त का कि जब हमारे बच्चे जो हैं वो किसी मेंटल डिसऑर्डर का शिकार होकर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास आए। व्हाई नॉट प्रीमैच्योरली उसको एड्रेस कर लें चाइल्ड साइकोलॉजी के तौर पर। बिल्कुल, और चाइल्ड साइकोलॉजी तो मुझे लगता है ना सिर्फ साइकोलॉजिस्ट को पढ़ना चाहिए बल्कि हर एक को पढ़ना चाहिए, बिकॉज सब लोग एक पोटेंशियल पेरेंट्स होंगे शादी के बाद, जब बच्चे हैं उनके, तो हमारे माँ बाप को असल में पता ही नहीं है कि पेरेंटिंग जो है उसका कितना ज्यादा रोल है आपके बच्चे की साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट में, इवन उसकी फिजिकल डेवलपमेंट में, और लेटर ऑन उसकी एज की जो उसका एक लाइफ सेटिस्फैक्शन होती है, उसकी जो अचीवमेंट्स होती है, उनका कितना रोल पेरेंटिंग में छुपा हुआ है। और चाइल्ड साइकोलॉजी इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हैप्पी पेरेंटिंग इटसेल्फ एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है आपके नजदीक? बहुत ज्यादा, और हमारे पेरेंट्स वो एक ओल्ड स्कूल पर चले आ रहे हैं कि पेरेंट्स हैं तो वो अथॉरिटेटिव होने चाहिए, दे शुड बी लाइक अ बॉस, उनकी कमांड को बच्चे को सुनना है, बच्चे की आपने नहीं सुननी है वापस, बच्चे की कोई राय नहीं है, मैं चूंकि माँ हूँ, मैं चूंकि बाप हूँ, मुझे पता है कि मेरे बच्चे के लिए क्या बेहतर है, तो सिर्फ मुझे डिसाइड करना है। और वो बिल्कुल एक रोबोट की तरह, बच्चा एक रोबोट की तरह बस फॉलो करेगा, उसको लॉजिक करने की परमिशन नहीं है, उसको क्वेश्चन करने की परमिशन नहीं है। तो ये सारी चीजें बच्चे को अनहैप्पी कर रही है, और अनहैप्पी मीन if an unhappy child leads to dissatisfied child, और उसकी परफॉर्मेंस, उसकी मोटिवेशन, उसकी पर्सनालिटी सब कुछ तबाह हो। तो चाइल्ड साइकोलॉजी तो आप समझेंगे, मुझे लगता है बहुत बड़ा रोल। तो पाकिस्तानी या साउथ एशियन कल्चर में माँ बाप एक कमांडिंग ऑफिसर का रोल प्ले करते हैं कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर दे दिया, कमांड एंड कंट्रोल के अलावा सब्जेक्ट भी मेरी मर्जी के लो, कैरियर भी मेरी मर्जी का लो, शादी भी मेरी मर्जी करो, बस मैंने क्या दिया बस काफी है। तो वो नतीजा होता है तलाक बढ़ जाते हैं, और सब्जेक्ट के बाद वो नई डिग्री बाद में लेता है, ये लेती है कि वो माँ बाप के इशारे में कर लिया था, मेरा इंटरेस्ट इसमें। तो सोसाइटी में एज ए होल प्रोडक्टिविटी गिर जाती है। सोसाइटी की नशमन और बका और तरक्की और खुशहाली में ये इम्पेडिमेंट है चाइल्ड साइकोलॉजी का न होना। तो आप सजेस्ट करती है कि HEC जब कभी किसी स्टेज पे साइकोलॉजी काउंसिल बनाएगी, चलो साइकोलॉजी काउंसिल पे इसी बहाने साइकोलॉजी काउंसिल पे गुफ्तगू कर लेते हैं। इंजीनियरिंग काउंसिल है, मेडिकल काउंसिल है, बार काउंसिल है, बिजनेस काउंसिल है, साइकोलॉजी काउंसिल क्यों नहीं?
आप कोई रांदा दरगाह हैं, आप कोई लुटे फुटे कोई महाजरीन है कि आपकी सुनवाई नहीं होती ना HEC में ना सरकार में ना कोई पार्लियामेंट में? हमारी कुछ सोसाइटीज हैं, मेजर 2 सोसाइटीज हैं, एक तो है पंजाब PACP पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट और एक है PPA पाकिस्तान साइकोलॉजिकल सोसाइटी एसोसिएशन सॉरी है, लेकिन आई थिंक रजिस्टर्ड नहीं है। अगर रजिस्टर्ड है तो उतनी ज्यादा फोर्सफुली वर्किंग में नहीं है, क्योंकि हमारा जिसको कहते हैं लेजिस्लेटर्स तक हमारी अप्रोच नहीं है। जब हम लेजिस्लेटर्स तक अप्रोच नहीं करेंगे तो हमारी कोई बात सुनी नहीं जाएगी। अगर हम साइकोलॉजिस्ट को नई चीजें इंट्रोड्यूस भी कराना चाहते हैं या मेंटल हेल्थ से रिलेटेड कुछ बात करना चाहते हैं तो हमारी अप्रोच जिसको कहते हैं नहीं है। हम जस्ट अपने तौर पर सेमिनार्स कराते रहते हैं, साइनॉप रिसर्चेस कराते रहते हैं, डिस्कशंस होती रहती हैं, मगर लेजिस्लेशन में कोई चेंज नहीं है। मैं आपको एक बड़ी सिंपल सी बात बताऊं कि एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की जो एलिजिबिलिटी है वो है कि आपने MSc के बाद या BS के बाद ऑनर्स के बाद आपने यू हैव टू डू अ स्पेशलाइज्ड, या तो आप डिप्लोमा करें ADCP या फिर MS क्लिनिकल साइकोलॉजी 18 इयर्स ऑफ एजुकेशन लें, तभी आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट बन सकते हैं हमारे पाकिस्तान। लेकिन हेल्थ डिपार्टमेंट ने जो अपना क्राइटेरिया बनाया है वो सिंपल BS ऑनर्स सिंपल MSc लोगों को भी इंडक्ट कर रहे हैं। उनको ये आइडिया ही नहीं है कि उनके पास सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज है, जो प्रैक्टिकल नॉलेज है टू डील विद द पेशेंट्स, टू डील हाउ टू डायग्नोज देम, हाउ टू ट्रीट देम, वो तो उनके पास है ही नहीं। क्योंकि जो क्लिनिकल प्लेसमेंट का रोल है MS में या ADCP में वो मिसिंग है MSc में और BS में। लेकिन हमारी ये बात उधर तक पहुंचाना हमें इतना मुश्किल है कि दे आर नॉट अंडरस्टैंडिंग आवर बेसिक जो हमारा कॉन्सेप्ट है, वो लैक ऑफ काउंसल है। मैं इस पे बिल्कुल आपकी बात सही है, अगर हम हैं भी तो हम बहुत वीक हैं। आपका मतलब है पब्लिक सर्विस कमीशन में आपकी सुनवाई नहीं है और हाई टेक जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो इग्नोर हो रहे हैं, दे आर बीइंग टेकन एट पार विद द लो टेक का कम तलीबा के बराबर उनको लिया जा रहा है। जब नॉन टेक्निकल लोग आएंगे उनको नहीं पता होगा कि कैसे पेशेंट्स को डील करना है, तो हमारा जो प्रोफेशन पहले स्ट्रगलिंग प्रोफेशन है वो तो और डाउन चला जाएगा। वो तो ये समझा जाएगा शायद हमें पेशेंट देखने ही आते, क्योंकि हम क्वालिफाइड लोगों को ले ही नहीं रहे। अब आपने जिक्र किया क्लिनिकल साइकोलॉजी में कि ये रिलेटिवली इनके पास हैंड्स ऑन ट्रेनिंग ज्यादा है। हैंड्स ऑन ट्रेनिंग में क्या प्लेसमेंट या इंटर्नशिप देते हैं, वो उसमें क्या तरीका बात है? सर हैंड्स ऑन ट्रेनिंग जैसे MS में या ADCP में इस तरह करवाई जाती है। ADCP क्या चीज है? क्लिनिकल साइकोलॉजी। अच्छा, जो कि MSc के बाद या पहले, क्योंकि यही होता था जैसे मैंने आपसे कहा 90s में, फिर 2000 में स्टार्ट हुआ, उसके बाद हम सब ने अपनी इम्प्रूव की एजुकेशन। इसमें कुछ क्लिनिकल आवर्स जैसे 36 या आई थिंक 270 आवर्स जो हैं वो क्लिनिकली HEC ने प्रूव किए हुए कि आपने डिफरेंट हॉस्पिटल सेटिंग में जाकर उन्हीं पेशेंट को आपने ट्रेनिंग करनी है। ट्रेनिंग है अंडर द सुपरविजन ऑफ वहाँ जो भी सीनियर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट होता है, उनकी अंडर सुपरविजन उनके क्लिनिकल आवर्स होते हैं, जिसमें वो असेसमेंट सीखते हैं, डायग्नोसिस सीखते हैं, पेशेंट रियल पेशेंट को वो ऑब्जर्व करते हैं इनिशियली और फिर उन्हीं पेशेंट्स पे अपनी ट्रेनिंग पूरी करते हैं। आप ये समझे कि जैसे MBBS करके लोग 4 साल की 5 साल की एजुकेशन ले लेते हैं, फिर 2 साल हाउस जॉब करते हैं। दिस इज जस्ट लाइक अ हाउस जॉब जिसमें आपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेनी होगी, जिसके बगैर आप समझें कि ये एक अधूरी ट्रेनिंग है। आप बगैर सिर्फ किताब पढ़ाकर किसी साइकोलॉजिस्ट को पेशेंट दिखा दें, ये बिल्कुल ऐसे ही होगा। इसलिए वो जो ट्रेनिंग है प्लेसमेंट की, क्लिनिकल सुपरविजन की, इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है। ये मैंने भी यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में देखा है, इसको सुपरवाइज करते हुए मैंने देखा है। उसमें अंदर क्या आप लोग करते हैं, क्या अंदर मैकेनिज्म क्या है कि किस किस्म की ट्रेनिंग देते हैं आप इसको? सर बेसिकली जब तकरीबन 3 to 4 months की ये ट्रेनिंग होती है, 4 days या 5 days इन अ वीक स्टूडेंट्स एक्सपीरियंस जो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट है उनकी अंडर ट्रेनिंग में डिफरेंट हॉस्पिटल में जाते हैं। जैसे मैं अपने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ का जिक्र करूंगी तो यहाँ पर हमारे पास साइकोलॉजिस्ट, सीनियर साइकोलॉजिस्ट हैं, वो स्टूडेंट्स उनके पास आ जाते हैं। जब स्टूडेंट उनके पास आ जाते हैं तो पहला वीक या 2 वीक्स वो कम्प्लीटली उसको ऑब्जर्व करते हैं कि कैसे वो सीनियर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट अपने पेशेंट को डायग्नोज कर रहे हैं, असेस कर रहे हैं, डिफरेंट यूज ऑफ क्लिनिकल जो टूल्स हैं, जो हमारे टेस्ट होते हैं, उनको वो कैसे एडमिनिस्टर कर रहे हैं, कैसे डायग्नोसिस कर रहे हैं और कैसे ट्रीटमेंट दे रहे हैं। तकरीबन 2 to 3 वीक्स के बाद वो इंडिपेंडेंट जो साइकोलॉजिस्ट, सीनियर साइकोलॉजिस्ट है, वो उनको पेशेंट देता है, लेकिन वो खुद ऑब्जर्व करने लगता है। वो साइमल्टेनियसली ऑब्जर्वेशन से ये फायदा होता है कि जो मिस्टेक्स जो है वो नए वाले जो साइकोलॉजिस्ट हैं, जो अपकमिंग है या स्टूडेंट हैं,
وہ کر رہے ہوتے ہیں وہ نوٹ ڈاؤن کرتا ہے اور آفٹر سیشن وہ 1-to-1 ڈسکشن میں اس کو بتاتا ہے کہ آپ نے پیشنٹ کو ایسے یہ والے ٹریٹمنٹ پیکج بہتر ہے, یہ والی ٹریٹمنٹ ٹیکنیک بہتر تھی, آپ کو یہ اپلائی کرنا ہے. اور اس کے بعد آہستہ آہستہ آپ کو کہہ لیں کہ پاؤں چلتے چلتے یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں پھر ایک ایکسپیرئنس ان کو آ جاتا ہے کہ ہم نے پیشنٹ کو ڈائگنوز کیسے کرنا ہے, کون سا ٹیسٹ کون سے پیشنٹ پہ اپلائی کرنا ہے, کون سی تھیراپی کون سے پیشنٹ کے لیے ہے. جیسے ڈپریشن کے لیے بہت سی تھیراپیز ہیں, لیکن کون سی تھیراپی کس پیشنٹ پہ اپلائی ہوگی یہ ڈپینڈ کرتا ہے جب ہم انڈرسٹینڈنگ کرتے ہیں اپنے پیشنٹ کی, جو کہ صرف کتابوں سے نہیں آ سکتی. جب تک آپ ریئل لائف میں اپنے پیشنٹ کو نہیں دیکھیں گے, اس سے انٹریکٹ نہیں کریں گے, آپ کو بالکل نہیں پتہ چلتا کہ میں اس کو کیسے دیکھوں گا. پھر بائی دا ٹائم آپ کی کلینکل انسائٹ ڈیولپ ہوتی ہے, کیونکہ کتابوں میں تھیراپیز ہیں 100 تھیراپیز دی ہوئی ہیں, جیسے 100 میڈیسنس ہیں. اب آپ نے کون سی میڈیسن سلیکٹ کرنی ہے یا سائیکالوجسٹ نے کون سی تھیراپی دینی ہے, وہ آپ کو بائی دا ٹائم آپ لرن کرتے ہیں, جس میں سب سے زیادہ ضروری کلینکل سپرویژن ٹریننگ آتی ہے. تو اس میں یہ جو آپ کی جو سائیکالوجسٹ بھی وہ زیر مشاہدہ رہتی ہیں, وہ دیکھتی ہیں مریضوں کو یا دیکھتے ہیں, اور جی بالکل سینئر ڈاکٹر کیسے ٹریٹ کر رہا ہے ان کو, کیسے ان سے سوال کر رہا ہے, اس کو ڈاکومنٹ کیسے کرنا ہے, اور مختلف جو ٹولز اویلیبل ہیں جو صدیوں کے تجربوں کے بعد وضع ہوئے ہیں, اس میں سے کون سی تھیراپی اپلائی کرنی ہے, یہ ینگ پروفیشنلز جو سائیکالوجسٹ بھی ہیں وہ سیکھتے ہیں 3 سے 4 ماہ کے عرصے میں. آپ کے نزدیک یہ 3-4 ماہ کا عرصہ کافی ہے آپ کے نزدیک, یا اس کو بڑھانا چاہیے؟ سر یہ تو آپ سمجھیں گے ایک لرننگ پروسیس ہے, جتنا ٹائم زیادہ وہ سیکھیں گے. ہمارے پاکستان میں HEC کی ریکوائرمنٹ ہے 270 آورس, جبکہ ویسٹ میں یہ 1500 آورس ہے. آپ سوچیں کتنا زیادہ گیپ ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, ڈیوریشن بڑا کم ہے. یہ اچھی بات یہ ہے کہ 4 مہینے میں وہ ایڈلٹ پلیسمنٹ پہ جاتے ہیں, جہاں وہ بڑوں کو یعنی 18 سال سے اوپر والے لوگوں کو دیکھتے ہیں. پھر چائلڈ پلیسمنٹ ہوتی ہے جس میں وہ بچوں کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. کچھ یونیورسٹیز میں کمیونٹی سروسز بھی انٹروڈیوس کی گئی ہے, جیسے FC کالج میں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ بچے یہ بھی سیکھتے ہیں کہ آن دا ہول معاشرے میں جو مینٹل ایلنیسز ہیں یا جو پرابلمس ہیں ان کو کیسے ایڈریس کرنا ہے. تو مجھے لگتا ہے یہ کریڈٹ آورس تھوڑے بڑھانے چاہیے ہمیں اپنا, اگر ہم نے کمپیٹ کرنا ہے ود دا ویسٹرن ورلڈ تو وہاں پہ تو 1500 آورس ہے. جب ہمارے بچے ایون MS کر کے بھی باہر جاتے ہیں تو ان کو اپنی ایکولنسی لینے کے لیے وہ آورس پورے کرنے پڑتے ہیں. سپروائزڈ آورس, کلینکل آورس ان کو کہتے ہیں, جو HEC میں 270 ہے اور باہر جو ہے ویسٹرن ورلڈ میں 1500 ہے. تو دیکھیں آپ خود بخود کتنا بڑا گیپ ہے. ہاں جی, یہ کافی بڑا گیپ ہے جس کو وقت کے ساتھ ایڈریس کیا جائے گا. بعض یونیورسٹیز میں نے دیکھا ہے کہ وہ پلیسمنٹ پہ بہت زور دے رہی ہیں, جیسے آپ بھی انوالو ہیں یونیورسٹی آف لاہور کے ساتھ, آپ بڑا اچھا لک آفٹر کرتی ہیں. جی وہاں پہ پرسنل اٹینشن کا بھی ایک بڑا رول ہے, کہ اس کے بعد میکینزم, انٹرنل پروسیسز, گریڈنگ کرائٹیریا, اور اس کے بعد ڈسپلن, پنکچویلٹی. تو یہ سب چیزوں کے اجتماع سے بچہ یا بچی زیادہ سیکھتا ہے, اور اس کے لیے ایک بڑا مربوط اور مقصود پروگرام ہونا چاہیے, ایز اپوز ٹو یہ جا کے حاضری لگا کے آ جاؤ. بہرحال آئی ایگری ود یو کہ اس میں کوالٹی کا کانٹینٹ بھی ہو اور کوانٹٹی کا کانٹینٹ بھی ہو, دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ابھی آپ جس ادارے میں کام کر رہی ہیں اس کا نام پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ ہے. میں لاہور سے ہوں, اور مجھے بچپن میں یاد ہے کہ یہاں پہ ایک بس چلتی تھی, اومنی بس ڈبل ڈیکر, اور وہ جاتی تھی 4 نمبر بس تھی. اور لاہور کے لوگ جو 70s 80s میں لاہور میں رہے ہیں اور 60s میں رہے ہیں, مستنصر حسین تارڑ بھی اپنی کتابوں میں یا ٹی وی پروگرامز میں مزاحیہ کہتے تھے اس کو 4 نمبر بس میں بٹھا دو. یہ مزاحیہ طور پہ تبدیل کہا جاتا تھا کہ 4 نمبر بس الٹیمیٹلی یہ مینٹل ہیلتھ کے, میں لفظ پاگل خانہ بھی اچھا مجھے نہیں لگتا, میں معیوب لگتا ہے. کسی انسان کو جو ذہنی اذیت سے گزر رہا ہے اس کو لفظ پاگل خانہ کہنا بھی اچھا نہیں ہے. تو آپ نے بڑا فرسٹ آف آل یہ اچھا کیا, اس کا نام مینٹل ہیلتھ انسٹیٹیوٹ کر دیا, تاکہ اس میں سے کوئی نیگیٹیوٹی نہ آئے, اس میں سے کوئی اذیت والا ایلیمنٹ نہ آئے, کوئی تضحیق اور تذلیل کا پہلو نہ آئے. یہ پہلا سٹیپ ہے آپ کا جو بڑا ریمارکیبل ہے, ناموں سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. تو ابھی آپ کا کیا رول ہے اس ادارے کا پنجاب میں مینٹل ہیلتھ کی فیسلٹیز کو لک آفٹر کرنے کے لیے, نمبر 1, اور نمبر 2, کیا یہ سہولتیں کافی ہیں؟ پنجاب کی آبادی 11-12 کروڑ ہے, جس میں میں بعد میں بتاؤں گا فگرز, پہلے اس پہ 2 سوالوں پہ بات کریں کہ کیا اس کا رول کیا ہے اور کیا کافی ہے. جی بہت صحیح بات کی, بڑی اچھی بات ہے کہ شروع میں پاگل خانہ مینٹل ہاسپٹل, پھر اس کا نام رکھا گیا گورنمنٹ ہاسپٹل آف سائیکیٹرک ڈیزیزز, اور اب اس کا نام ہے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ.
اور ناموں سے آپ نے کہا بہت واقعی بہت فرق پڑتا ہے. بلکہ قطع کلامی معاف اس کا نام ہونا چاہیے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ویلنس. ہیلتھ بھی نہ کہیں, اس میں مزید پازیٹیوٹی ویلنس کے ذریعے آ جاتی ہے, مینٹل ویل بینگ ہو جاتا ہے. بالکل صحیح. ذہنی نگہداشت نہیں, مینٹل ویل بینگ, یہ میرا آج کا آئیڈیا لے جائیے. جی ہاں جی بالکل بالکل, ہم سائیکولوجیکل ویل بینگ بھی کر سکتے ہیں تاکہ لفظ مینٹل ہٹ ہی جائے. مینٹل ہٹ ہی جائے, تاکہ وہ پاگل کا لفظ جو ہے نا, جس سے میں نے اکثر پاگلوں کو دیکھا کہتے ہیں ہمیں پاگل کو کہہ رہے لڑنے لگ جاتے ہیں, تو ہم مینٹل ویل بینگ کا نام دے لیں, سائیکولوجیکل ویل بینگ کا نام لے لیں, نام کو خوشنما بنا دیں. خوشنمائی میں جو ہے ترقی اور خوشحالی ہے, یہ دنیا کا اصول ہے. It's very well said sir, بہت آپ نے بالکل ٹھیک بات کی. جہاں تک یہاں سہولیات کا تعلق ہے, ہمارے 1510 بیڈڈ ہاسپٹل ہے یہ, اور اس میں میل فیمیل دونوں موجود ہیں. کتنی ریشو ہے میل اور فیمیل کی؟ ریشو کیا ہے؟ فیمیل کی کم ہے کیونکہ فیمیل کے بیڈز بھی کم ہے ہمارے پاس, اور 900 جو ہے وہ میل پیشنٹس بیڈ ہیں اور باقی ہمارے فیمیل پیشنٹ بیڈز ہیں. میل پیشنٹ ہمارے پاس اتنے زیادہ تر پورے پنجاب, نہ صرف پنجاب بلکہ پورے ملک سے بھی لوگ آتے ہیں. ایڈمیشن کا ایک بہت اچھا ایک طریقہ کار ہے کہ سب سے پہلے ہر روز OPD ہوتا ہے, وہاں پہ پیشنٹ کو اسیس کیا جاتا ہے, اگر لگتا ہے کہ سیویئر کنڈیشن میں تو اس کو ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے. پنجاب کا یہ واحد ادارہ ہے جہاں پہ ہر چیز فری ہوتی ہے. یہاں پہ ایڈمیشن فری ہے, یہاں پہ اسٹے فری ہے, یہاں پہ کھانا پینا پیشنٹ کا فری ہے, یونیفارمس کا فری ہے, اور دوائیاں فری ہیں. ہر چیز بالکل ٹوٹلی فری آف کاسٹ ہے. پیشنٹ کو بہت 1 روپیہ بھی نہیں دینا پڑتا. دس از اونلی ہاسپٹل. تو یہ ایک بہت اچھا کنٹریبیوشن ہے. ہمارے یہاں سائیکیٹرسٹ بھی کافی زیادہ ہے, اور بلکہ بڑی خوشی ہے کہ تقریباً 1 مہینہ 2 مہینے پہلے ہم صرف 6 سائیکالوجسٹ تھے, اور 2 مہینے پہلے ہمارے 12 سائیکالوجسٹ اور انڈکٹ کیے گئے ہیں. اب ہم ٹوٹل 18 سائیکالوجسٹ ہو گئے ہیں اپنے پورے ہاسپٹل میں. آلدو یہ ابھی ریشو بہت ہے, لیکن پہلے تو یہ ریشو بالکل بھی نہیں تھا. اب اور ہمارے ادارے میں ایک پورا ایڈکشن کا سینٹر ہے جو 100 بیڈڈ ہاسپٹل 100 بیڈڈ یونٹ ہے, سینٹر ہے, جس میں ہم صرف جو پیور ڈرگ ایڈکٹس ہیں ان کو ایڈمٹ کرتے ہیں, ان کو ڈیٹاکسیفائی کرتے ہیں, ان کی ریہیبلیٹیشن کرتے ہیں, اور پھر واپس ان کو معاشرے میں بھیجتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا کنٹریبیوشن ہے. ایک ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں 2, ایک میل ریہیبلیٹیشن ہے, ایک فیمیل ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے. دونوں میں جو اسٹیبل پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو واپس کمیونٹی میں بھیجنا ہے, ان کو وہاں رکھا جاتا ہے, ان کو وہاں ڈفرینٹ اسکلس سکھائی جاتی ہیں. ہمارے پاس آکوپیشنل تھراپی سیکشن ہے, ورک شاپس ہے, باقاعدہ ٹیلرنگ شاپ ہے, ہمارے پاس آرٹ اینڈ کرافٹ شاپ ہے, کھڈی شاپ ہے. یہ ساری شاپس میں پیشنٹ جو ہیں وہ لرن کرتے ہیں ڈفرینٹ اسکلس, تاکہ وہ جب معاشرے میں واپس جائیں تو وہ اپنا بوجھ خود اٹھا سکیں. جیسے آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے یہاں ایک اسٹگما ہے کہ یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے, تو اس اسٹگما کو بھی ہم بریک کریں کہ ان کو ڈفرینٹ چھوٹی چھوٹی اسکل سکھاتے ہیں. پھر یہاں کی پرسنل ہائیجین پر, سوشل اسکلس پر بات ہوتی ہے, کیونکہ بیماری کا ہی حصہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کی سوشل اسکلس بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو ان ریہیبلیٹیشن سینٹر میں سوشل اسکلس پر بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے, اور پھر ان کو واپس کمیونٹی میں بھیجا جاتا ہے. پھر آؤٹ ڈور بیسس پر ان کو 1 منتھ کی میڈیسنز جو ہیں وہ فری دی جاتی ہیں. پھر 1 منتھ بعد ان کو انکریج کیا جاتا ہے کہ وہ واپس آئیں, اپنا ری چیک اپ کرائیں, اور تاکہ ان کی میڈیسن میں ایڈجسٹمنٹ کی جا سکے. اور انجیکشنز ہیں یا ایمرجنسی ہے, ہماری ایک ایمرجنسی بلاک ہے جو 24 آورس کھلا رہتا ہے. مطلب آپ کبھی بھی کوئی پیشنٹ گھر میں ڈسٹربنس ہوتی ہے یا اس کا سائیکوٹک بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو اس کو ایمرجنسی میں لایا جا سکتا ہے, جو کہ 24 آورس کھلی رہتی ہے, جس میں آل ٹائم ڈاکٹرز, نرسز اور کنسلٹنٹس اویلیبل رہتے ہیں. وہاں پہ سب چیزیں وہاں پر بھی فری ہوتی ہیں بالکل. تو ایک بہت بڑا مجھے لگتا ہے کہ اگر بہت 100% ہم نہیں تو بہت 70-80% ہم اپنے پیشنٹس کو بینیفٹ دے رہے ہیں, اپنے معاشرے کو بینیفٹ دے رہے ہیں. کیونکہ ایک چیز جو میرے مائنڈ میں آتی ہے کہ اگر ہم ان کو خود نہیں رکھتے, یعنی کہ ہمارا ادارہ جو ان کو اپنے اندر سمو لیتا ہے, اپنے ٹریٹمنٹ کرتا ہے, تو یہی لوگ اگر معاشرے میں جاتے ہیں تو بعض اوقات یہ اب دوسروں کے لیے اور بعض اوقات خود کے لیے ڈینجرس بھی ہو جاتے ہیں, کیونکہ ان کے ڈس آرڈر کا حصہ بھی ہوتا ہے. تو وہ جو ایک آپ سمجھیں گے ایک سوسائٹی کی کاسٹ ہے, اس کو ہاسپٹل جو ہے وہ اس طرح پے کر رہا ہے کہ اپنے مریضوں کے لیے میڈیسنز, ان کے لیے تھراپی, ان کے لیے سہولتیں دے رہا ہے. تو ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن کیا جا رہا ہے گورنمنٹ لیول پر, جو ایک بہت بڑا مجھے لگتا ہے ایک بات ہے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ کی گفتگو میں اتنی انرجی ہے, میں اتنا امپریس ہو رہا ہوں آپ کے ادارے سے, لیکن مجھے بدقسمتی سے آج پتہ چل رہا ہے کہ آپ اتنا کچھ کر رہے ہیں سوسائٹی کے لیے, وہ بھی فری آف کاسٹ. ایک ڈیولپنگ کنٹری کے لیے اتنے ریسورسز جہاں پہ ہے ہی نہیں ہے, آپ لوگ اتنا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, لوگوں کو پتہ نہیں, کچھ بتائیں تو صحیح نا لوگوں.
सर अब मैं बिल्कुल यही कहना चाहूंगी कि इमेज जो है ना मेंटल हॉस्पिटल का, वो भी तो कोई पागल खाने वाला जहन है कि शायद यहाँ पता नहीं मारा पीटा जा रहा है या बांधा जा तो रहा यहाँ पे है या डंडे लेके उनको मार रहे हैं और जेलों में बंद कर रहे हैं, ये तासुर गलत है। या लोगों को भूखा रखा जा रहा है। मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ हमारा जो किचन है, जो हमारे नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, उन्होंने भी और पुराने लोगों ने भी बहुत ज्यादा उनका फोकस होता है क्वालिटी फूड पर। मतलब ये नहीं कि ये मरीज है तो इनको जो मर्जी फूड दे दिया जाए, जो बेस्ट क्वालिटी का फूड होता है वो चेक होता है बाकायदा, एक कमेटी से गुजरता है, बेस्ट फ्रूट्स, दूध, इनकी नरिशमेंट का ख्याल, अगर स्पेशल डाइट है इवन उसका ख्याल रखा जाता है। जब अभी रमजान था तो कुछ पेशेंट जिन्होंने रोजे रखने होते थे उनके लिए सहर और अफ्तार का इंतजाम किया जाता था, फ्रूट्स होते थे उसमें। तो एक वाकई ये लैकिंग तो है कि हमारा एक इमेज जिस तरह से हम असल में काम कर रहे हैं वो नहीं जा रहा। तो उसका शायद एक रीजन ये भी है कि क्योंकि गवर्नमेंट सेटअप है तो इतना ज्यादा टीवी पे या एक्सपोजर करने का हमें मौका नहीं मिलता। लेकिन वो लोग जो यहाँ विजिट कर लेते हैं या अपनी आंखों से देख लेते हैं, उनको अंदाजा होता है कि एक बिल्कुल इबादत समझ के सब लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं। वलियों सूफियों वाला काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, वलियों सूफियों वाला काम कर रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल दूं, कम्युनिटी इंगेजमेंट। मैं 8-9 साल अमेरिका में रहा हूँ, ये लफ्ज मैंने वहां से सीखा भी और देखा भी। कम्युनिटी इंगेजमेंट में होता है कि आसपास की नेबरहुड के यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस और जो लोकल मकीन है आपके पड़ोस में, गुलबर्ग और शादमन जैसी रिच कम्युनिटीज हैं, सामने जेल रोड है। तो क्या कम्युनिटी इंगेजमेंट को मैं मजीद वजाहत करूंगा। जनरल हॉस्पिटल में से मैंने 25 साल पहले गले की सर्जरी कराई फ्री ऑफ कॉस्ट, जब मैं यूटी में जा रहा था। तो मुझे याद है कि मुझे हर चीज फ्री मिली। अभी 30 साल के बाद मुझे फोन आया जनरल हॉस्पिटल से, पता नहीं उन्होंने नंबर कहाँ से लिया, कि हम कम्युनिटी सर्विस के लिए काम कर रहे हैं, आप एक बेड हमें डोनेट कर दें। अब मुझे याद आया कि 30 साल पहले मैंने यहाँ से सर्जरी कराई थी फ्री ऑफ कॉस्ट। अब मैं रिलेटिवली स्ट्रॉन्ग था सोसाइटी में, माली निस्बतन असुद की गालिबन ज्यादा थी, तो मैंने एक बेड डोनेट कर दिया, उसके अगेंस्ट 30-40 हजार रुपया था। मैंने कहा जी ये, और मैंने बकायदा जाकर मेक श्योर किया कि फ्रॉड ना हो, वाकईतन अंदर यूनिवर्सिटी इदारे का था। ये है कम्युनिटी एंगेजमेंट। और जब मैं अंदर जनरल हॉस्पिटल गया तो मैं देखा ये 30 साल वाला जनरल हॉस्पिटल नहीं जब मैं आया था। तो आपको भी कम्युनिटी एंगेजमेंट में जरूरी नहीं कि कोई पागल होके आए तो वो आपको बाद में डोनेशन दे, आप वैसे भी कम्युनिटी एंगेज कर सकते हैं और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को ये मशवरा दे, और उसमें हम आपको खतोखाल दे देंगे। मैं यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर हूँ, मैनेजमेंट का, बिजनेस का, मैं आपको इस पर गाइडेंस दूंगा। आप कई मिलियन कर सकते हैं जिससे क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी होगी। हमारे सर एक पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी के नाम से यहाँ पर हम लोगों ने किया हुआ है, जिनको मेडिकल सोशल ऑफिसर्स जो हैं सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट से के तहत वो ओपन है, वो देखते हैं, उसमें डोनेशंस लिए भी जाते हैं और बहुत से काम यहाँ डोनेशन से भी होते हैं। काफी डोनर्स हैं उस पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी के, ऑलमोस्ट 15 मेंबर्स हैं जो डिफरेंट अच्छे, जिनको कहते हैं कि मुखैर हजरात पे मुश्तमिल है, और कुछ हमारे रिटायर्ड ऑफिसर्स जो यहाँ से रिटायर्ड होके गए वो भी उनके मेंबर्स हैं। उनकी मीटिंग जो होती है मंथली होती है और उसमें एक एजेंडा होता है, जो हॉस्पिटल को चीज़ें ऐसी ज़रूरत होती हैं जिसमें गवर्नमेंट शायद अपना रोल नहीं प्ले कर पाती या बजट वीक होता है, तो वो पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी जो है वो उसमें हेल्प आउट करती है। इवन एसीज लगवाने में, ये जो वाटर कूलर्स हैं उनको लगवाने में, फूड ट्रॉलीज के लिए, इवन फर्नीचर के लिए, तो वो मुखैर हज़रात बिल्कुल हेल्प करते हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि जैसे रमज़ान में सहरी और इफ्तारी का इंतज़ाम था, तो हमारे एक हाजी साहब हैं जो बहुत शुरू से, बहुत सालों से, ऑलमोस्ट 22 ईयर्स से वो सपोर्ट कर रहे हैं, तो वो खाना उनकी तरफ से हमेशा से आता है। क्या नाम है हाजी साहब का? आपको डिस्करेज तो करें ना मोदी काइंडनेस को। उनका नाम पूरा क्या हाजी साहब का? सर मैं बिल्कुल उनका नाम, क्योंकि उनको हाजी साहब भी कहते हैं तो मेरा नाम मैं आपको बाद में कम्युनिटी के नुमाइंदे की तरफ से, अपना नुमाइंदगी की तरफ से शुक्रिया कर दीजिएगा, और उनकी नजर में एक खराज तहसीन पेश कर दीजिएगा कम्युनिटी की तरफ से उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन। गुमनाम सिपाही ऐसे होते हैं जो कम्युनिटी के लिए काम कर रहे होते हैं, किसी को पता नहीं होता, और दुनिया में जन्नत खरीद रहे होते हैं। पिछले 22 सालों से इन मरीजों के लिए काम कर रहे हैं, पिछले 22 अल्लाह उनको खुशहाली दे, अल्लाह उनको तरक्की दे। अभी आपने ज़बू हाली का जिक्र किया कि आपकी नफ्सियात की कम्युनिटी, मैं खुद नोट कर रहा हूँ आजकल इनडायरेक्टली मैं नफ्सियात के डिपार्टमेंट को मजबूरन लुक आफ्टर कर रहा हूँ आर्जी तौर पे एडमिनिस्ट्रेटिवली। तो मैंने देखा कि यहाँ ज़बू हाली साइकोलॉजी में ज्यादा इसलिए है कि हर एक को 1.5 ईंट की मस्जिद बना के गालिबन अलहदा बैठा हुआ है, कलेक्टिव वो उसमें शिद्दत और वो नहीं आ रही जो आनी चाहिए, वसत उनके अल्फाज में या कलाम में या आपके मुतालबों में। तो गवर्नमेंट आपके जायज मुतालबात को भी इग्नोर कर रही है। यही वजह है कि
ایک مینٹل ہیلتھ بل آنا تھا کہ عمران خان کی گورنمنٹ لا رہی ہے 2 سال سے, وہ بھی نہیں آیا. پنجاب گورنمنٹ میں لیجسلیشن کرنے کے لیے ہائی کورٹ میں ہم نے ریٹ دائر کی یونیورسٹی آف لاہور کی طرف سے ایز اے پروفیسر, میں اس کا مدعی ہوں کہ مینٹل ہیلتھ کا بل لیا جائے. اب یہ میرا کام تو نہیں ہے لیکن ہم اس لیے کر رہے ہیں, کسی نے تو کرنا ہے نا سوسائٹی میں. تو کیا وجہ ہے کہ مینٹل ہیلتھ کی اتنے بڑے آپ ماشاءاللہ اس کے وہ ہیں علم بردار, تو آپ کی سنوائی سرکار میں نہیں ہو رہی؟ جب تک سنوائی سرکار میں نہیں ہوگی, پالیسی میکنگ نہیں ہوگی, لیجسلیشن نہیں ہوگی, اس کی کوالٹی آف ڈلیوری بھی متاثر ہوگی اور ہو رہی ہے. کیا وجہ ہے کہ آپ کی مینٹل ہیلتھ کی کونسل جو ہے, سائیکالوجی کونسل, فعال نہیں ہے یا ڈیڈ ہے یا بنی نہیں ہے؟ جی سر ویسے ہی ہے, آپ فعال نہ کہہ سکتے ہیں. میں یہ آپ کو بات بتاؤں کہ مینٹل ہیلتھ آرڈیننس 2001 میں آیا تو اس میں مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کے نام پہ صرف سائیکیٹرسٹ کو انکلوڈ کیا, ایون کلینکل انکلوڈ ہی نہیں کیا تھا. تو ابھی بھی جیسے آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, جب تک ہم گورنمنٹ تک سنوائی نہیں ہے تو وہ مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کو سائیکیٹرسٹ اور کلینکل سائیکالوجسٹ کو ایک ہی سمجھتے ہیں. ان کے خیال میں مینٹل ہیلتھ پروفیشنل سائیکیٹرسٹ ہے. اب میں آپ کو بات بتاؤں کہ پی سی ایس کے تھرو کلینکل سائیکالوجسٹ کی پوسٹ پہ جو ڈفرینٹ انٹرویو پینلس تھے, آل دو اس میں سائیکالوجسٹ بھی شامل تھے, میں بھی ایک پینل میں گئی تھی, لیکن زیادہ تر دے آر ہیونگ سائیکیٹرسٹ فار دا جاب آف کلینکل سائیکالوجسٹ, ان کے انٹرویو پینلز میں سائیکیٹرسٹ ہیں. تو ایک تو یہ ڈسٹنکشن ابھی ہمارے اوپر تک نہیں گئی, اور اس میں آپ یہ سمجھ سکتے ہیں, یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ہماری فالٹ ہے کہ بینگ ہم سارے کلینکل سائیکالوجسٹ اپنی تنظیموں کو اتنا فعال کر ہی نہیں پائے کہ لیجسلیشن تک ہم پہنچ پائے. آلدو انڈیویجول کوششیں جاری ہیں, کچھ لوگ بہت ہی ہمارے جو سینئرس ہیں وہ ابھی بھی کیسز بھی لڑ رہے ہیں ایون ہائی کورٹ میں. یہ جو میں نے جیسے کرائٹیریا بتایا آپ کو کلینکل سائیکالوجسٹ کا, اس کی ہم نے ایک پٹیشن دائر کی ہوئی ہے اور کیس چل بھی رہا ہے, لیکن اتنا فورسفل نہیں ہے. فورسفل ہونے کی ضرورت ہے, فعال ہونے کی ضرورت ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہماری نرسز, ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف تک کو ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس ملتا ہے, نہیں ملتا تو صرف کلینکل سائیکالوجسٹ کو نہیں ملتا. ہماری تنخواہیں جو ہیں ایون پیرامیڈیکل اسٹاف سے اور نرسوں سے بھی کم ہے. ہیلتھ سیٹ اپ کی میں بات کر رہی ہوں, اتنی کم ہے کیونکہ ہمارے الاؤنسز جو ان کو ملتے ہیں, ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس ان کو مل رہا ہے, نان پریکٹسنگ الاؤنس ان کو مل رہا ہے, ہمیں یہ دونوں الاؤنسز نہیں ملتے. یعنی ایک طرح سے ہمیں سیکنڈ سٹیزن سمجھا جا رہا ہے, جس میں مجھے لگتا ہے ہمارا بھی قصور ہے, کیونکہ ہم شاید فورسفلی اپنے حقوق کے لیے لڑ ہی نہیں رہے, ہم بات ہی نہیں کر رہے. ڈاکٹر صاحب میں نے سروے پڑھا تھا ایسے کو 8-10 سال پہلے اخبار میں, پتہ نہیں وہ مصدقہ تھا یا نہیں تھا, کہ پاکستان کی 44% آبادی براہ راست بالواسطہ جزوی یا کلی طور پہ ذہنی مریض ہے. اگر 44 نہ کہیں چلے 20 بھی لے لیں, اول تو اس پہ کوئی باضابطہ سروے ہوا نہیں ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل انجسٹس کی وجہ سے, سماجی ناانصافی کی وجہ سے یہ تعداد بڑھ رہی ہے, کم نہیں ہو رہی. خودکشیاں بھی بڑھ رہی ہیں. اس دفعہ اس پچھلے سال WHO کا موٹو یہی تھا, اینول سلوگن, دیٹ از سوئسائڈ. تو آپ کے نزدیک یہ جو ٹینڈنسی بڑھ رہی ہے ذہنی امراض کی, فرسٹ آف آل اس میں آپ لوگوں کا کیا رول ہے اور سائیکیٹرسٹ کا کیا رول ہے؟ اور دوسرا سوال پھر سے یہ ہے کہ سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ میں کیا فرق ہے, لے مین کے پوائنٹ آف ویو؟ جی اسٹارٹ میں بالکل لوں گی کہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ مینٹل ایلنسز جو ہے وہ معاشرے میں بہت بڑھتی جا رہی ہے. ڈپریشن کا ایلیمنٹ بہت بڑھتا جا رہا ہے اور سوسائڈل ریٹ بھی بڑا بڑھتا جا رہا ہے. اور ایک اور الارمنگ بات ہے کہ سوسائڈ ان ینگر پاپولیشن بہت بڑھتی جا رہی ہے, بچوں میں, ایڈولسنس میں, اسٹوڈنٹس میں, یونیورسٹی اسٹوڈنٹس میں, کالج اسٹوڈنٹس میں بہت بڑھتی جا رہی ہے. اس کی میں بینگ اے کلینکل سائیکالوجسٹ جب میں انالیسس کرتی ہوں تو بہت سی ریزنس میرے سامنے آتے ہیں. ایک تو یہ کہ ہمارے یہاں اب بچوں کے ساتھ جو اٹیچمنٹ بانڈنگ ہے پیرنٹس کی وہ ویک ہوتی چلی جا رہی ہے. ویک ان دیٹ سینس ہوتی چلی جا رہی ہے کہ ہم پیرنٹس کے پاس شاید اتنا ٹائم ہی نہیں ہے, وہ اپنے سیل فون میں بزی ہیں, وہ اپنے کاموں میں بزی ہیں, وہ اپنی دنیا میں جو آن لائن دنیا ہے ان کی اپنی ایک اسکائپ دنیا ہے اس میں اتنا بزی ہے کہ ان کا بچہ کیا سوچ رہا ہے, کیا فیل کر رہا ہے, کن چیزوں میں انوالو ہے, ان کو نہیں پتا. ایک تو یہ بات. دوسری بات کمپٹیشن اتنا زیادہ اسٹرانگ اور ہائی ہوتا جا رہا ہے ہمارے اس ورلڈ میں کہ بچوں پر نمبر لینے کا پریشر, اچھے یونیورسٹیز میں ایڈمیشن کا پریشر, اور پھر یونیورسٹیز کے بعد جاب کا پریشر بہت بڑھ گیا اور اپرچونیٹیز کم سے کم ہوتی جا رہی ہیں اور لوگ زیادہ پڑھ رہے ہیں, زیادہ مارکس لے کر جب وہ فیلڈ میں جاتے ہیں تو ان کے سامنے کچھ نہیں ہوتا. اب جب ایک فرسٹریشن, ایک ناکامی
اور بار بار ناکامی اور کسی کو بتا نہ سکنا، کسی کو اپنا دل کا حال نہ بتا سکنا جو ہے وہ ڈپریشن کی طرف لے کے جاتا ہے، اور وہی ڈپریشن سوسائڈ کی طرف لے کے جاتا ہے، کیونکہ ایک طرف ہمارا توکل جس کو کہتے ہیں، ہماری امید جو ہے یا ہمارا توکل کرنا، اطمینان کرنا، وہ بھی کم ہوتا جا رہا ہے، ہم زیادہ سے زیادہ کی چاہ میں لگے ہوئے ہیں اور امید ہماری دوسری طرف سے کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اس لیے بھی مینٹل ڈس آرڈرز بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ تو سائیکیٹرسٹ کا رول تو بہت بعد میں آتا ہے، جب بندہ پوری طریقے سے اس ڈس آرڈر میں چلا جاتا ہے تو میڈیسن کی اس کو ضرورت پڑتی ہے، تب ایک سائیکیٹرسٹ کی ضرورت پڑتی ہے۔ لیکن کلینکل سائیکالوجسٹ کا مجھے رول لگتا ہے کہ بہت ہر وقت ہے، تاکہ پیشنٹ کو یا کسی بھی انسان کو اس حد تک پہنچنے ہی نہ دیا جائے کہ وہ یہ فیصلہ کر لے کہ مجھے اب سوسائڈ کرنی ہے، جس میں چائلڈ سائیکالوجسٹ کا رول ہے، تاکہ وہ پیرنٹنگ سکھا سکے، پیرنٹس کو بتا سکے کہ بچے کی کیا نیڈس ہیں، اس کو کیسے آپ نے کرنا ہے۔ میں ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہم کہیں پر بھی شاید ایک میرٹل کاؤنسلنگ جو ہے وہ نہیں ہے۔ میں ہمیشہ سے اس گیپ کو فیل کرتی ہوں کہ شادی سے پہلے ہم لڑکا لڑکی کو باقی ہر بات بتاتے ہیں کہ جی آپ نے ماں باپ کی عزت کرنی ہے، بہت اچھی بات ہے، ڈیفینیٹلی وہ بھی بتانا چاہیے، یا جہیز میں کیا ہوگا، یا مہمان کتنے آئیں گے، لیکن ان دونوں کو ہم یہ نہیں بتاتے کہ آپ نے آپس میں کیسے زندگی گزارنی ہے، آپ نے گڈ پیرنٹس کیسے بننا ہے، آپ کیونکہ میاں بیوی کے آپس کے جو جھگڑے ہیں، آپس کے جو اختلافات ہیں، وہ بھی بچے کی سائیکالوجی پہ بہت بری طرح سے انداز ہوتے ہیں۔ میرے پاس جتنے ڈرگ ایڈکشن میں ریلیٹڈ بچے آتے ہیں، یعنی ایڈولسنٹس آتے ہیں 14-15 سال کے، جب میں ان کی ہسٹری میں جاتی ہوں، ان کی چائلڈہڈ ایکسپیرینسز کو ایکسپلور کرتی ہوں، تو مجھے یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ماں باپ آپس میں ہی جھگڑتے رہے، کہ آپس کے اتنے اختلافات تھے کہ انہوں نے کبھی نوٹ ہی نہیں کیا کہ ہمارا بچہ کس اس کی کمپنی میں شخصیت جا پہ رہا منفی اثرات کیا آ رہے ہیں، اس کی شخصیت مسخ ہو رہی ہے، مجروح ہو رہی ہے، اس کی عزت نفس ہے۔ سیلف اسٹیم اسپائل ہو رہی ہے۔ جی تو اس وجہ سے وہ ان کو ان کی پرسنالٹی بلڈ اپ بھی نہیں کر پائے۔ تو جو ایک معاشرے میں نفسیاتی پرابلمس کا بڑھتا ہوا رجحان ہے، مجھے لگتا ہے پوری سوسائٹی کے ڈائنامکس بڑے چینج ہو رہے ہیں۔ ہم ابھی اتنے زیادہ سوشلی انٹینگلڈ نہیں رہے، پہلے تھا کہ شاید ہم نیبرس کے بارے میں جانتے تھے کہ ان کو کیا ایشو ہے، ہم بیٹھ جاتے تھے، گاؤں میں چوپال ہوتی تھی، اکٹھے بیٹھنا، ایک دوسرے کے مسائل سننا، شہروں میں بھی ہمسایوں کے گھر آنا جانا، کوئی نئی ڈش بنی ہے تو ان کے گھر دینا، اور اب کے معاشرے میں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہمارے نیبر میں کون ہے، اور وہ اور بیمار ہے، بزرگوں کا روایتی کانسیپٹ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے، جس میں وہ ٹائملی انٹرونشن کے ذریعے مسئلے کو حل کر دیتے ہیں۔ اب یا طلاق ہے یا اچھی زندگی، یہ درمیانہ راستہ کوئی ہے ہی نہیں ہے، اسی وجہ سے طلاق بھی پڑھ رہے ہیں پاکستان میں۔ میں آپ کو عجیب و غریب سی داستان سناؤں جی، میں پچھلے 25 سال سے پاکستان میں پڑھا رہا ہوں، میں نے دیکھا ٹینڈنسی ہے کہ اپر کلاس کی لڑکیاں خاص طور پہ دے آر ویری فورتھ کمنگ، کہ وہ ڈائیورس لے کے 2 سال بعد فارغ ہو کے ماں باپ کے پاس گھر میں آ جاتی ہے، 4 سال بعد۔ تو یہ ٹینڈنسی کی وجہ غالباً یہ ہے کہ ٹائملی کاؤنسلنگ نہیں ہوتی، اور اگر وہ سائیکالوجسٹ کو کاؤنسل کر لے تو مسئلہ شاید حل ہو جائے، بالکل یا حل ایسے کی ہی ہے۔ طرف جائے۔ ہمارے اندر سے میں ٹالرنس کی کمی آتی جا رہی ہے، میں یہ بھی دیکھ ہوں کہ لیول آف فرسٹریشن ٹالرنس جو ہے وہ بہت کم ہوتا جا رہا ہے، برداشت دونوں طرف سے کم ہوتی جا رہی ہے، خواتین میں بھی اور مردوں میں بھی، اور ہمارے اختلافات پہ اتنے بڑھ جاتے ہیں اور برداشت ہم نہیں کرتے کیونکہ ہم بات نہیں کرتے، ہم مسئلے کو سالو کرنے کی بجائے اپنے غصے کو اتنا بڑھا دیتے ہیں کہ پھر ہمیں لگتا ہے کہ نہیں اب ہم اس کے ساتھ نہیں رہ سکتے، دس از اینڈ آف دا ورلڈ، اور ہمیں ایزی لگتا ہے کہ ہم اس کو چھوڑ دیں، بجائے ہم پرابلم کو سالو کرنے کے یہ ایزی راستہ لگتا ہے کہ ہم طلاق لے لیتے ہیں یا اس کو چھوڑ دیتے ہیں یا سیپریشن لے لیتے ہیں، اور یہ سوچے سمجھے بغیر کہ یہ صرف ایک شخص کی سیپریشن نہیں ہے، اگر فیملی آپ کی تو آن دا ہول ایک فیملی جو ڈائنامکس ہیں یا فیملی کانسٹیلیشن ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، تو پوری طریقے سے وہ معاشرہ ایک ڈفرنٹ راہ پہ نکل جاتا ہے ایک شخص کی غلطی کی وجہ سے۔ تو تو مجھے آپ لگتا کے ہے نزدیک ایک ذاتی سوال نہیں، میں جنرل سوال کر رہا ہوں کہ جی خواتین کی معاشی آسودگی جس کو فائنینشیل امپاورمنٹ کہا جاتا ہے، کیا جی جی وہ ایک فیکٹر ہے کہ جی میں تو اس سے زیادہ کما رہی ہوں، مجھے اس کی ضرورت ہی نہیں، لہٰذا میں یہ بانڈ توڑ دوں، یہ بانڈ فیک بانڈ ہے، کاغذ پہ لکھا ہوا ہے، مجھے کیا، بچے آپ خود ہی پل جائیں گے۔ اس کی وجہ سے ہمارا ایک جو گھر کا ایک خوبصورت سپنا تھا، صدیوں سے چل رہا تھا، جو ساؤتھ ایشین کلچر کی معراج تھا، وہ اس کو زد آئی ہے ان فرسودہ نئے خیالات سے، یا فرسودہ نئے خیالات کہنے زیادہ اچھا لگتا ہے کہ جس میں خاتون کی معاشی آسودگی نے گھر کے اسٹرکچر کو زد پہنچائی توڑنے کے پوائنٹ آف ویو۔ میں سر اس کو تھوڑا سا میں اختلاف کروں گی ود اپالوجی ان دیٹ سینس کہ یہ اتنا سمپل کوریلیشن نہیں ہے، مجھے اس کے بالکل الٹ لگتا ہے سم ٹائم
کہ وہ خواتین جو معاشی طور پر آسودہ ہیں یا معاشی طور پر اسٹیبل ہیں وہ شاید زیادہ کانفیڈنٹ ہیں, وہ شاید زیادہ جانتی ہیں معاشرے کو اور ویل ایکسپوزڈ ہیں وہ اپنے بچوں کی تربیت شاید آج کل کے مطابق کرتی ہیں, ان کو آئیڈیا ہے کہ باہر کیا ہو. یہ بات اور ہے کہ میں اگر کہوں کہ ہاؤس وائفس ہیں یا ان کے پاس اگر پیسے نہیں ہیں تو ایسا نہیں ہے. اب حقوق جاننے کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم کوئی گھر توڑنے کی بات کریں. وہ عورت جو جانتی ہے یا معاشی طور پر آسودہ, یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ برداشت میں بھی کمزور ہے, بلکہ مجھے لگتا ہے وہ باہر کے ایکسپوجر سے اتنی زیادہ اس کے اندر برداشت آ جاتی ہے کہ وہ گھر کو بھی برداشت کرنا سیکھ لیتی ہے, اپنے بچوں کو صحیح طریقے سے تربیت کرنا سیکھ لیتی ہے. کیونکہ ایک اور چیز ہے کوالٹی ٹائم. ایک ہوتا ہے نا کوانٹٹی, ہاؤس وائف ہے وہ سارا ٹائم گزار رہی ہے لیکن ضروری نہیں کہ وہ بچوں کی نیچر سے بھی واقف ہے, ضروری نہیں ہے کہ وہ بچوں کی تربیت اس طرح کر پا رہی ہے آج کل کے مطابق. تو یہ اٹس ناٹ اے ڈائریکٹ کوریلیشن, لیکن میں اس بات سے بھی آپ کی تھوڑی سی ایگری کروں گی کہ سم ٹائم کچھ خواتین میں یہ چیز آ بھی جاتی ہے ذہنی طور پر. مسئلہ آپ سمجھنے کے انڈیویجول ڈفرینسز ہیں. کچھ لوگ معاشی طور پر اسٹرانگ ہو کے زیادہ بہتر پیرنٹنگ کرتے ہیں, زیادہ بہتر انسان بنتے ہیں, زیادہ بہتر ان میں ٹالرنس آتی ہے, اور کچھ لوگ ان کے الٹ بھی چلے جاتے ہیں. وہ لوگ شاید زیادہ اسٹبن ہو جاتے ہیں یا زیادہ سمجھتے ہیں کہ میں اٹانومس ہوں, مجھے ضرورت نہیں ہے کسی اور شخص کی. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ 50-50 ہے. 2009 میں پاکستان نے 2020 کا میچ جیتا اور پاکستان ٹاپ 2 یا 3 میں آ گیا. اس میچ کو جتانے میں ایک بہت بڑا سائیکولوجسٹ ہے لاہور کے مسٹر میکس بابری, انہوں نے مجھے لاسٹ سیٹنگ میں ٹی وی انٹرویو میں بتایا تھا کہ میں نے باقاعدہ پاکستانی ٹیم کی ٹریننگ کی, ان کی سیلف اسٹیم بڑھائی. اور وہ کیسے بڑھائی, ظاہر ہے وہ ایک بڑے ہائی ٹیک پروفیشنل ہے, میں نے ڈیٹیل نہیں پوچھی. تو یہ اگر اسپورٹس میں سائیکولوجسٹ کا رول ہے کہ ہم ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں, تو پالیٹکس میں بھی ہو سکتا ہے, پولیٹیکل مینجمنٹ میں بھی ہو سکتا ہے, پھر بچوں کے ساتھ یونیورسٹیز میں بھی ہو سکتا ہے. مجھے یاد آ رہا ہے کہ اوباما صاحب کے متعلق مشہور تھا, جب وہ اسپیچ کرتے تھے تو 15 PhD سائیکولوجسٹ ان کو تیاری کرواتے تھے کہ آپ کی باڈی لینگویج کیا ہے, آپ نے کہاں پاز دینا ہے, کہاں رکنا ہے, کہاں ٹھہرنا ہے, کہاں توقف دینا ہے, کہاں پہ شدت گفتار میں جوش خطابت میں مائک توڑنے یا نہیں توڑنے. تو یہ سائیکولوجسٹ امریکہ میں اس حد تک انوالو ہے, اور پولیٹیکل سائیکولوجی امریکہ کی موب سائیکولوجی کو سمجھنے کے لیے ایک لازمی امر ہے. پاکستان میں ابھی تک روایتی جو عمران خان کہتا ہے نا قیمے والے نان پہ ووٹ لیے جا رہے ہیں, تو کیا قیمے والے نان سے نکل کے اگلی سوچ پہ آ سکتے ہیں, موب سائیکولوجی کو ایز اے سائیکولوجسٹ ٹریٹ کریں, پولیٹیکل پارٹیز آپ لوگوں کو انگیج کریں باقاعدہ اسٹریٹجی فارمولیشن میں. ابھی تک وہ اسٹیج آئی ہے یا آ سکتی ہے یا آنی چاہیے؟ آنی چاہیے بالکل سر. جیسے سائیکالوجی کیا ہے, بیسکلی انڈرسٹینڈنگ آف ہیومنس, ان کے مائنڈ کو انڈرسٹینڈ کرنا, ان کے بیہیویئر کو انڈرسٹینڈ کرنا, اس کا ریلیشن شپ دیکھنا, اور پھر اپنی اسٹریٹجیز بتانا. تو ایسے ہی ہے پالیٹکس کیا ہے, ہیومن کی پالیٹکس ہے, 2 لوگ انوالو ہیں, ایک حکومت انوالو ہے اور ایک کینڈیڈیٹس انوالو ہیں, کچھ ووٹرز انوالو ہیں. تو ڈیفینیٹلی اگر آپ ان کی اسٹریٹجی پہ, جیسے ہماری جو ساؤتھ ایشین سائیکالوجی آف پیپل ٹو ووٹ بالکل ڈفرینٹ ہے, وہ ویسٹرن پولیٹیکل مائنڈ سے بالکل ڈفرینٹ ہے. وہ پالیسیز پر ووٹ دیتے ہیں, ہماری سائیکی بالکل ڈفرینٹ ہے. پہلے تو ہمیں یہ سرویز ہونے چاہیے, انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ ہمارے ووٹر کی بیسک سائیکالوجی کیا ہے, وہ ووٹ کرتا ہی کیوں ہے, وہ اپنے کینڈیڈیٹس کیسے چنتا ہے, کس بیسس پہ چنتا ہے. جیسے ہم اب تک سمجھتے ہیں کہ جی وہ قیمے والے نانوں سے چنتا ہے, یا اگر عمران خان آ گیا ہے تو شاید اس نے ایک بہت ہائپ کریٹ کر دی تھی ہمارے لیے, ہم سب کے لیے, میں نے بھی ووٹ دیا, ہم سب نے ووٹ دیا, لیکن ہم نے بڑی جلدی پھر ایک دم سے ہم پیچھے بھی ہو گئے, مایوس بھی ہو گئے. تو ہماری بیسکلی ووٹر کی سائیکالوجی کو انڈرسٹینڈ کرنا, اور پھر اپنی کمپین کو چلانا, اور پھر اپنی ساری جس کو کہتے ہیں ایجنڈا ڈیولپ کرنا, یہ ایک بہت بڑا آرٹ ہے. اور پولیٹیکل سائیکالوجی شوڈ بی دا سبجیکٹ میٹر آف سائیکالوجسٹ ایز ویل, ان کو بھی پڑھنا چاہیے. مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے یونیورسٹیز میں پولیٹیکل سائیکالوجی پڑھائی بھی جا رہی ہے, شاید بہت کم یونیورسٹیز میں پڑھائی جا رہی ہے. ایسے ڈاکٹر صاحبہ ایک میں لائٹر نوٹ پہ کمنٹ دینا چاہ رہا ہوں, آپ نے بڑی ماشاء اللہ عالمانہ گفتگو کر رہی ہیں, لیکن لائٹر نوٹ پہ میں کہوں گا کہ اگلے 40 سال میں بھی قیمے والے نام پہ ووٹ پڑیں گے. اب تھرڈ جنریشن میں شاید فرق آیا, ابھی فی الحال مجھے فرق نظر نہیں آ رہا. اور آج بھی عمران خان وہ بھی قیمے والے نام کھلانا شروع کر دے تو دوبارہ پاپولر ہو جائے گا. یہ کرنے کم ہو کہ وہ مذاکر کہہ رہا ہوں, ہر چیز حقیقت جو ہے وہ کہتے ہیں نا, وہ کافلی کے جو شجاعت حسین صاحب,
कहता इलेक्शन जीता तो पहले 10-20 साल रोटी खिलाते रहो, तो उसमें गलत बात नहीं कह रहा शौकत सर, वो भी ह्यूमन साइकी को समझता है और समटाइम्स ही इज मोर वाइजर, यकीनन ही इज मोर वाइजर देन ऑल ऑफ अस, उसकी उम्र है। पर हम कंक्लूड करने पे आ रहे हैं कि आपके नजदीक पाकिस्तान में साइकोलॉजी का मुस्तकबिल रोशन है या तारीख हो रहा है? ये बहुत रोशन है, बिकॉज आई एम अ वेरी ऑप्टिमिस्टिक पर्सन, तो मैं तो हर चीज का बहुत रोशन पहलू देखती हूँ, लेकिन उसकी रीजन भी है। मेरी ऑप्टिमिज्म इज नॉट अ फॉल्स ऑप्टिमिज्म, मैं उसकी रीजंस दूंगी। एक तो रीजंस ये है कि अब हम एज अ नेशन, एज अ पीपल, नाउ वी आर अवेयर ऑफ आवर मेंटल इलनेसेस। पहले लोग, जैसे हमने बात की, अभी भी स्टिग्मा तो बहुत ज्यादा है, लेकिन फिर भी लोग आहिस्ता आहिस्ता रेशो कम है, लेकिन लोग आ रहे हैं। एक बात, दूसरी बात, हमारी ऑलमोस्ट टॉप यूनिवर्सिटीज जितनी भी है उनमें साइकोलॉजी एज अ सब्जेक्ट और साइकोलॉजी एज अ स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है, और बहुत से नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वहाँ पे इनरोल है। जैसे मैं यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का जिक्र करूंगी कि जो डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी है उसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स और उनकी मोटिवेशन और आपकी जो हमेशा एक डायरेक्शन रहती है, एक एक्टिव किस्म का मैं डिपार्टमेंट देखती हूँ, और लोगों को बहुत एंथुसियाज्म भी है इस फील्ड का। साथ साथ जो फील्ड पढ़ने के बाद जो अपॉर्चुनिटीज है जॉब्स की, वो भी बढ़ती जा रही है। पंजाब गवर्नमेंट ने अनाउंस की, अब आप सोचें 2004 के बाद अब 2019 में दे अनाउंस 50 पोस्ट ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट इन हेल्थ डिपार्टमेंट, 65 पोस्ट इन जेल डिपार्टमेंट। जेल वाला अभी समरी पास नहीं हुई क्योंकि वो शायद फाइनेंस का इशू है, बट दे आर नाउ अंडरस्टैंडिंग कि जेल में भी जरूरत है, पुलिस में जरूरत है, 11 22 में जरूरत है, कैंपस काउंसलर्स की जरूरत है। केपीके में एक पॉलिसी पास हुई कि हर साइकोलॉजिस्ट, हर स्कूल में एक साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए, और होपफुली बाकी जो सूबे हैं उस पर अमल पैरा होंगे। बड़े स्कूलों में तो हैं कैंपस काउंसलर्स, इन ऑर्डर टू रिड्यूस के चाइल्ड साइकोलॉजी को बेहतर करने के लिए, उनके इमोशनल प्रॉब्लम्स को वहीं स्कूल में ही डील करने के लिए बड़ा जरूरी था। जब चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज बहुत ज्यादा शुरू हो गई और सुसाइड रेट बड़ा शुरू हो गया, तो केपीके ने एक चीज पास की। तो मैं तो बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक। आपने नोट किया है कि हमने यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में फोरेंसिक साइकोलॉजी का पूरा एक मेजर यानी एक डिसिप्लिन शुरू किया है, जो प्रोएक्टिवली शुरू किया गया है। वो इसलिए किया कि जेल और प्रिजन्स में हमें साइकोलॉजिस्ट की जरूरत है। हमने सिर्फ केयर नहीं करना, उनको माशरे का मुफीद शहरी बना के भेजना है, और उनके मेंटल डिसऑर्डर की रीजंस भी देखना है कि चोरी बार बार क्यों कर रहा है। तो ये एक प्रोएक्टिव स्टेप तो हमने लिया है, लेकिन आपके नजदीक आने वाले दिनों में किस एरिया पे हुकूमत को या यूनिवर्सिटीज को फोकस करने की जरूरत है? फोकस कहाँ करें? मुझे लगता है चाइल्ड साइकोलॉजी एक है जिसमें हम ये कर सकते हैं कि चाइल्ड साइकोलॉजी की वजह से, उसके अंदर स्पेशलिटी की वजह से बाकी इम्प्रूवमेंट आ जाए एज एडल्ट पर्सनालिटी। तो चाइल्ड साइकोलॉजी एक एरिया होना चाहिए, और हेल्थ साइकोलॉजी भी, क्योंकि हमारे यहाँ प्राइम मिनिस्टर की विजन है कि हम 50 साल बाद या 30 साल बाद एक साफ पाकिस्तान बनाएं, एनवायरनमेंट भी साफ हो, जिसपे 10 बिलियन दरख्त लगाए जा रहे हैं, तो बच्चों के ज़हन भी डे वन से साफ रखें ताकि उन दरख्तों से फायदा लेने नेशन भी साफ सुथरी हो। सर, एनवायरमेंटल साइकोलॉजी जो है ये भी एक बहुत जरूरी सब्जेक्ट है। एफसी कॉलेज में ये पढ़ाया जा रहा है 3 क्रेडिट आवर्स में। एनवायरमेंटल साइकोलॉजी इज डिफरेंट फ्रॉम सोशल साइकोलॉजी। जैसे अभी आपने बात की एनवायरमेंट की, तो वो अंडरस्टैंड करना कि इकोलॉजिकल हम एज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। बिल्कुल इमरान खान के भी, हमारे प्राइम मिनिस्टर के विजन के मुताबिक हमें एनवायरमेंटल साइकोलॉजी, चाइल्ड साइकोलॉजी, और मैं ये कहना चाहूंगी कि हमारी जो स्पोर्ट्स साइकोलॉजी है ताकि वो भी इंक्रीज हो, और हेल्थ साइकोलॉजी, क्योंकि जैसे अब कोविड-19 है, इट्स बेसिकली फिजिकल प्रॉब्लम, लेकिन इसकी वजह से बहुत से साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स आएंगे जिसमें हेल्थ साइकोलॉजिस्ट रोल प्ले कर सकता है। चाहे वो HIV पॉजिटिव है, चाहे वो डायबिटिक पेशेंट है, चाहे वो कैंसर पेशेंट्स हैं, उनकी फिजिकल इलनेसेस के साथ उनके साइकोलॉजिकल इतने मसाइल जुड़े हुए होते हैं कि उनकी स्पेशलाइजेशन की भी बड़ी जरूरत है। डॉक्टर साहब, आपने बड़ी मुदल्लल गुफ्तगू की है, लोगों के ज़हनों को बाहर किया है, और साइकोलॉजी की अहमियत हम जैसे लोगों पे जो ले मैन है सोसाइटी की, उनको वाजे किया है। मैं बड़ा ऊपर उम्मीद हूँ कि आने वाले दिनों में साइकोलॉजी के इल्म को उसका ड्यू जो वेटेज है वो दी जाएगी, और जहाँ जहाँ लॉबी करनी है हम आपके एम्बेसडर हैं, हम आपकी उम्मीदों को फैलाएंगे। हर प्रोफेसर दुनिया में आइडली एम्बेसडर ऑफ होप होता है, उसका काम एक ही है, टू स्प्रेड होप एंड टू जनरेट होप एंड टू प्रोड्यूस होप।
آپ بھی امیدیں پھیلا رہی ہیں, مثبت رویوں کے حیا کے لیے کوششیں کر رہی ہیں. کمزوروں کو اٹھانا ہمارا کام بھی ہے, سرکار کا بھی کام ہے. لوگوں کو امید اور حوصلہ دینا میرا کام بھی ہے, آپ کا بھی ہے, سرکار کا بھی ہے. ہم ہر چیز بیوروکریسی کو نہیں چھوڑ کے ملک میں کام کرتے. اسی لیے ابھی ہم نے بی ایس میں کلینکل سائیکالوجی کا نیا میجر ابھی سٹارٹ کیا ہے اسی سیمسٹر میں, تاکہ بچے بچیوں کو 4 سال کی تعلیم ایف ایس سی کے بعد ملے, ایف اے کے بعد ملے, ایز اپوز ٹو کہ ایم ایس سی کے بعد ملے. آپ کا بڑا شکریہ, آپ نے ٹائم دیا گناگو مصروفیات میں سے اپنی. اور میں آپ کی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے برداشت پہ ہم کرتے ہیں کہ برداشت بزدلی نہیں ہے, اور برداشت ایک معاف کرنے کے جذبے کا نقطہ آغاز ہے. اور حضور پاک کی زندگی میں سیرت طیبہ میں سب سے اچھا پہلو جو میں دیکھتا ہوں عام سوسائٹل پوائنٹ آف ویو سے, لاکھوں پوائنٹس میں سے ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ برداشت بڑھائیں اور قصور معاف کر دیں. قرآن پاک کی ایک آیت کا ترجمہ بتا کے میں ختم کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو وہ لوگ بہت پسند ہیں جو غصے کو پی لیتے ہیں اور لوگوں کے قصور معاف کر دیتے ہیں. اس آیات طیبہ کے تلاوت کے بعد میں اجازت دیتا ہوں ایک جذبے کے ساتھ. آپ کے حوصلے کو سلام, آپ کی ہمتوں کا سلام. آپ تعلیم کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہیں, اللہ آپ کو مزید انرجی دے. آپ خدمت خلق کر رہی ہیں, ولیوں اور صوفیاء کے طور پہ کر رہی ہیں. تھینک یو ویری مچ اینڈ گاڈ بلیس یو. پاکستان زندہ باد. تھینک یو ویری مچ.